विष्णु अजने चूहिकायत मीकुनद विष्णु अजने चूहिकायत मीकुनद वज्जुदाई हाशिकायत मीकुनद ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم معزز معتكفين ومعتكفات مشايخ علماء حاضرین و ناظرین سامعین اور جملہ خواتین و حضرات, آج الحمدللہ تبارک و تعالی عشرہ اعتکاف کی تیسری مبارک رات. بات کو یہاں سے شروع کرنا چاہتا ہوں, مجھے اس کا غم نہیں ہے کہ بدل گیا زمانہ. یہ ایک رخ تھا, ایک زاویہ نگاہ تھا. یہ بات درست بنتی ہے اگر دھیان دوسرے مصرع پر رکھیں کہ میری زندگی ہے تم سے کہیں تم بدل نہ جانا. اگر توجہ اس دوسرے مصرع پر رہے تو پہلا مصرع درست ہے. مجھے اس کا غم نہیں ہے کہ بدل گئی ہے دنیا, لیکن اگر صرف پہلا مصرع, ایک ہی مصرع دھیان میں آئے اور دوسرا مصرع پیش نظر نہ ہو تو پھر تو مجھے بڑا غم ہے کہ بدل گیا زمانہ. میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, اس طرح اور لوگ بھی مجھ سے زیادہ عمر کے بیٹھے ہیں, کم و بیش اوپر نیچے ایک زمانے کے لوگ بیٹھے ہیں. آج کا مضمون شروع کر دیا, وہ بانسری جو آواز دے رہی تھی اور مولانا روم نے فرمایا کہ اس کی سنو کیا حکایت, کیا کہانی بیان کرتی ہے اور کتنی جدائیوں کا غم سناتی ہے. میں اس تناظر میں بات کو آج آگے بڑھا رہا ہوں. میں نے اور میرے جیسے باقی اور لوگوں نے, آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کتنا گھاؤ ہوگا میرے من میں, میرے دل پر کتنا زخم ہوگا, کتنا گہرا زخم, کتنا دکھ, کتنا درد ہوگا. میں تین زمانے دیکھ چکا ہوں. ایک زمانہ آپ سمجھیں وہ جو میری عمر کے, جس میں پہلے لگ بھگ 20-25 سال تھے, 1970-75 تک کا زمانہ ہے. وہ جو 20-25 سال میں نے 50s کی دہائی سے لے کر 70 کی دہائی تک دیکھے, یہ ان لوگوں کا زمانہ تھا جو پچھلی صدی کے اوائل دور سے چلے آ رہے تھے, جو
1900 1 2 3 4 10 15 यानी ये जो 20वीं सदी थी उसके अवायल में पैदा हुए, और कुछ ऐसे भी थे जो 1880-1890 में पैदा हुए थे। क्योंकि मैंने अपनी नौ उम्री में, छोटी उम्र में, 90 से 100-100 साल की उम्र के लोग भी देखे, और मैं उनसे मिलता रहा और उनकी मजलिसों में बैठता था, मुलाकात रहती थी। तो एक वो दौर था जो पिछली सदी के पहला निसफ जो ज़माना था, पिछले उससे कबल के 50-70 साल से चले आ रहे थे, और वो ज़माना ख़त्म हो रहा था जो 70 की दिहाई में ख़त्म हुआ, और वो मेरे देखते देखते वो ज़माना चला गया, वो लोग चले गए, और वो उस ज़माने की कदरें भी चली गईं, उस ज़माने की वैल्यूज़ चली गई। उस ज़माने में जो दीनदारी थी, जो इबादत गुजारी थी, जो हयादारी थी, जो शर्म था, तवाज़ो थी, इनकसारी थी, तबीयतों में गुर्बत के बावजूद सखावत थी, एक दूसरे का लिहाज था, हुकूक की पासदारी थी, फिर कोई गली ऐसी न थी, छोटी से छोटी गली, जिस एक गली में कई घरों में रात को तहज्जुद न पड़ी जाती हो। खाल खाल कोई घर ऐसा होगा जिसमें पिछली रात तहज्जुद के लिए कोई न उठता हो। अक्सर व बेशतर घर के पिछले पहर, रातों के पिछले पहर तहज्जुद गुजार होते, सजदे करते, तस्बीह करते, हर कोई अपनी समझ, अपने इल्म, अपने फहम के मुताबिक अल्लाह को पुकारता। और ये हाल गली कूचों में भी दिखाई देता, लोगों के निगाहों में भी नज़र आता। मैंने वो दौर देखा, फिर उसमें भले लोग थे, अल्लाह वाले लोग थे, साले भी थे, वो भी बहुत से देखे। एक दौर था उसमें सोहबतें थीं, मजलिसें थीं, तरजीहात थीं। वो दौर इन सारी तरजीहात को अपने साथ ले गया। फिर अगला ज़माना देखा, आप कह लीजिए 1975 के बाद 2000 तक, या 1990 की दिहाई तक। फिर ये दौर देखा, ये दौर उतना अच्छा तो न था लेकिन इतना बुरा भी न था। उसमें भी बाकियात उस्सालेहात, बची हुई चीज़ें, नेकी की, तकवा की, रूहानियत की, खालिसियत की, मोहब्बत की, मवद्दत की, शर्म हया की, दीनदारी की, इबादत गुजारी की, चली आ रही थी। एक तसलसल था। मैंने वो ज़माना भी देखा, और जब वो सदी उसने आँख बंद कर ली और नई सदी का आगाज़ हुआ, तो मैं 50 बरस का हो चुका था। फिर ये मौजूदा सदी जिसके अब 18 साल गुज़र गए, फिर ये भी देखा। मैं अल्लाह की इज्जत की कसम खा के कहता हूँ, सारी दुनिया बदल गई है, ज़माना बदल गया है। अब यूँ लगता है, ये मैं अपनी फीलिंग बयान कर रहा हूँ, आप इसे अपने मन पे भी वारिद करें, क्या क्या फील करते हैं, हर शख्स सोच सकता है। मैं तो यूँ महसूस करता हूँ कि मैं अब अजनबी हूँ, मैं अजनबीयत महसूस करता हूँ। ये अलग बात, आप जो इस दौर में हैं, पता नहीं मुझे और मेरे जैसों को, क्योंकि आपने कुछ देखा नहीं तो अच्छा समझते होंगे, ये आपकी अपनी सोच है, समझ है।
आपकी निगाह में हम लोग या हमारे जैसे लोग कुछ अच्छे दिखाई देते होंगे, मगर हम जब गिर्दो पेश में माहौल में देखते हैं तो मुझे अजनबीयत लगती है। अच्छे लोग चले गए, अच्छा दौर चला गया, अच्छी कदरें चली गई, अच्छा मौसम चला गया। देखिए, एक साल में चार मौसम आते हैं। आपकी सोहबत बदल जाए, जैसे मैं बता रहा हूँ, सोहबत बदल जाए, ज़माना बदल जाए, तो नई सोहबत नए ज़माने में अजनबीयत लगती है। यही अजनबीयत हमारे बदन में रूह को महसूस होती है। वो किस सोहबत से निकली और किस सोहबत में डाल दी गई, उस रूह की बेताबी की आवाज से मौलाना रूम ने मसनवी शुरू की है। विष्णु अज नै चू हिकायत मी कुनत, वज जुदाई हा शिकायत मी कुनत। साल में चार मौसम आते हैं। सर्दियों का मौसम आता है, जनवरी फरवरी मार्च में ख़त्म जाने लगती, फिर सर्दियां ख़त्म होती हैं तो मौसम बहार आता है। बहार का मौसम, बहार का मौसम ख़त्म होता है स्प्रिंग का, तो फिर गर्मियों का मौसम आता है समर। समर का मौसम जब ख़त्म होता है तो फिर पतझड़ का मौसम आता है, खिजां, पत्ते झड़ जाते हैं। उस पतझड़ के बाद फिर सर्दी का मौसम आता है। चार मौसम है। मेरा ख्याल है कि सोशियोलॉजी यही कहती होगी जो बात मैं कहने लगा हूं। सोशियोलॉजी इसी तरह मेरी दानिश में इंसानी नस्लों पर, ह्यूमन जनरेशन में एक सदी में चार मौसम गुजरते हैं, ये मेरा ख्याल है। और शायद अगलों में से भी बाजों ने ये बात कही कि 100 साल के अरसे में चार मौसम गुजरते हैं, और एक मौसम सदी का एक साल कर लें तो सदी के साल का एक मौसम लगभग 25 बरस का होता है। 25 बरस एक बच्चा पैदा होता है ना, तो 25 बरस की उम्र में वो जवान होता है, उसकी शादी हो जाती है लगभग। फिर शादी होती है तो 25 बरस के बाद, ऐन 25 बरस के बाद उसी की तरह वो हुआ था, उसका बेटा बेटी बच्चा पैदा हो जाता, एक नई नस्ल शुरू हो जाती है। हर 25 बरस के बाद एक नई नस्ल आती है, और जब नस्ल नई शुरू होती है तो मेरा ख्याल है फसल भी नई आ जाती है। जब नस्ल नई शुरू होती है तो ज़माने की फसल भी नई आ जाती है, और ज़माना बदल चुका होता है। उन्होंने पिछले 25 बरस में कौन लोग थे, क्या वतीरा ज़िंदगी था, क्या शब रोज थे, घरों के गली कूचों के हालात क्या थे, रूहानी अखलाकी तबी मौसम कैसा था, उन्होंने नहीं देखा होता। उन्हें जो अपनी ज़िंदगी में नज़र आता है वो उसी एतबार से तायजुन करते। एक रोज़ की बात है, ये मुझे अच्छी तरह याद नहीं, लेकिन मेरा ख्याल है 3 से 4 साल, कम से कम 3-4 साल पहले की बात है। आज से 3-4 साल पहले की बात है, मेरे जहन में आ रहा है। कनाडा में हम कहीं से आ रहे थे, हमारे एक सूफ़ी साहब हैं कनाडा में, वो गाड़ी चला रहे थे, आगे मैं बैठा था और पीछे ये मेरे सुल्तान शम्स तबरेज़ अहमद मुस्तफ़ा अल अरबी, मैं प्यार से
احمد مصطفیٰ العربی کو سلطان شمس تبریز کہتا ہوں اپنے پیار سے. تو پیچھے یہ بیٹھا تھا. اب آپ اس کی عمر تھوڑی ہے, آپ 4 سال اور چھوٹا دیکھ لیں نا, یہ پرانی بات. تو ہم بات کر رہے تھے اور صوفی صاحب کے ساتھ, تو میں اپنی اجنبیت کا ذکر کرتے ہوئے اکیلا تھا, ان کے ساتھ بات کی. میں نے کہا کاش 500, 600, 700, 800 سال پہلے کے زمانے میں میں پیدا ہوا ہوتا. 700, 800 سال پہلے کا جو زمانہ تھا اس میں اچھی صحبتیں تھیں, اچھی سنگتیں تھیں. اس زمانے میں پیدا ہوا ہوتا تو کتنے اچھے اچھے لوگ ہوتے, ان کی مجلسوں میں اور صحبتوں میں بیٹھنا نصیب ہوتا. وہ سنگتیں گزر گئیں, وہ صحبتیں گزر گئیں. اب وہ زمانہ ہے جب خشک پتے اڑتے پھرتے, وہ بہار کا موسم تھا صدیوں کا, گزر گیا. اب پت جھڑ کا موسم ہے, ہم موسم خزاں میں ہیں, پت جھڑ میں. خیر اس وقت میں نے کہا کاش 700, 800 سال پہلے کے زمانے میں پیدا ہوتا, لیکن اللہ کا امر ہے. تو ادھر میں نے احمد مصطفیٰ العربی سے, سلطان شمس تبریز سے پوچھا, بیٹے اسی طرح ہے؟ یہ چھوٹا سا تھا. اس نے مجھے جواب دیا, اس نے کہا جی ہاں قبلہ ابو جی, اگر آپ 700, 800 سال پہلے پیدا ہوتے تو آپ کے لیے اچھا ہوتا, آپ کے لیے اچھا ہوتا, مگر اب پیدا ہوئے ہیں اس زمانے میں تو یہ ہمارے لیے اچھا ہے. یہ مجھے 4 سال پہلے یہ بات کہی, اب اس زمانے میں پیدا ہوئے یہ ہمارے لیے اچھا ہے. یہی بات میں کر رہا تھا کہ جو اس زمانے میں ہیں, جنہوں نے اچھا زمانہ نہیں دیکھا, ان کی بدنصیبی کہ وہ ہم ہی کو اچھا سمجھتے ہیں. وہ اور کیا کریں, انہوں نے اچھے لوگ نہیں دیکھے, اچھے زمانے نہیں دیکھے, انہیں ہم ہی اچھے نظر آتے ہیں. اللہ بہتر جانے کیا ہے, ہم اچھا کہلانے کے بھی حقدار ہیں یا نہیں. قیامت کے روز اس نے بخش دیا تو اچھے ہوں گے, پکڑ لیا تو اچھے نہیں ہوں گے. ایک صوفی, ایک درویش تھے اللہ والے, ایک صحرا میں جا رہے تھے تو ایک بادشاہ غیر مسلم تاتاریوں میں سے ایک شخص, تاتاریوں میں سے کوئی شخص شکار کے لیے گزر رہا تھا. اس کے دل میں آیا کہ یہ صوفی ہے, مسلمانوں کا کوئی درویش ہے, اس کو ماروں پیٹوں. تو کوئی بہانہ تلاش کرتے ہوئے اس نے ایک سوال کیا, پوچھا درویش بتاؤ تمہاری داڑھی اچھی ہے یا میرے شکاری کتے کی دم. شکاری کتے ساتھ تھے, تمہاری داڑھی اچھی ہے یا میرے کتے کی دم. وہ چاہتا تھا ایسی بات کروں کہ یہ غیرت میں آ جائے کہ داڑھی سنت ہے, اور اس کی بات کتے کی دم کے ساتھ ملا رہا ہے. تو وہ تیش میں جلال میں آ کے کچھ کہے گا درویش تو مجھے موقع مل جائے گا, میں کوڑے ماروں گا. اس کی نیت یہ تھی. جب یہ سنا کہ تمہاری داڑھی اچھی ہے یا میرے کتے کی دم, یہ فرق ہوتا ہے صوفی اور عالم. وہ صوفی تھا, اس نے کہا ہاں اگر تو قیامت کے دن مولا نے بخش دیا, اگر تو بخشش ہو گئی تو میری داڑھی اچھی, اور اگر بخشش نہ ہوئی پکڑ ہو گئی تو تیرے کتے کی دم ہی اچھی. اس ایک جملے سے اس شخص کی کایا پلٹ گئی, اس کے من میں انقلاب آ گیا. اس نے کہا درویش چپکے سے چلے جاؤ, میرا من مسلمان ہو گیا ہے, اب مجھے ماحول تیار کر لینے دو. جب ماحول اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا اس وقت بلا لوں گا, آ جانا, سب کو کلمہ پڑھا. ایک جملہ کام کر گیا.
हम इस जमाने में हैं जिस जमाने में लोग हम जैसों को ही अच्छा समझते हैं। जमाने वो थे जो गुजर गए। आज का जिक्र यहीं से शुरू करते हैं, चूंकि तज़करा शुरू किया उन अच्छे जमानों का और उन अच्छे लोगों का जिनकी वजह से दुनिया में रूहानी बहार थी। उन अच्छों में से एक अच्छे मौलाना रूम भी थे। मौलाना रूम की वफात 672 हिजरी में हुई और पैदाइश 604 में हुई, 604 हिजरी में। अब आपको आसानी से, ताकि जमाना समझ में आ जाए आसानी से, मिसाल दे देता हूँ कि हुजूर सैयदना गौसुल आज़म शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का विसाल, विसाल मुबारक 560 हिजरी में हुआ। तो हुजूर सैयदना गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के विसाल के ठीक 44 बरस के बाद मौलाना रूम की विलादत हुई। हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफात के ठीक 44 बरस के बाद मौलाना रूम की विलादत होती है। ये आपको ज़माने का अंदाज़ा बता रहा हूँ। और ये वो दौर है जब चाइना समेत ईरान के इलाकों तक तातारी फितना, हलाकू खान का फितना इस्लामी सल्तनतों को बर्बाद कर चुका था, और खिलाफत बनू अब्बास और खिलाफत बगदाद को ताख्त व ताराज करना ही चाह रहा था, करीब था, और इस्लामी सल्तनतों की शमें बुझती जा रही थी। ये वो दौर था। मगर उसी वक्त ये जो तुर्की के इलाके हैं, कूनिया, ये सहराए कूचक और ये सारा वस्ती इलाका, ये जो इलाका है, इधर हलाकू खान और चंगेज़ खान ने अपने नुमाइंदे और लश्कर भेज दिए हुए थे, और मुसलमानों की सल्तनतें तीरा उतार थी, छोटे छोटे टुकड़े थे, अलग अलग छोटी छोटी रियासतें थी, बराए नाम कोई सल्तनत थी, कबाइल थे, कबीले थे, उनके हुक्मरान थे, उनकी अपनी छोटी छोटी फौजें थीं, कारवान सरा थे, सूफिया की खानकाहें थीं, कोई मस्जिदें थीं, जुदागाना माहौल था। और जब कोई सल्तनत मुअस्सर न थी तो उस रूए ज़मीन पर लोगों के दिलों में ईमान की शमें सूफियाए कराम के ज़रिए रोशन थी। सूफियाए कराम के वजूद से शमाहाए ईमान रोशन थी। और इसी दौर में ये जो बाद में खिलाफत उस्मानिया बनी है, सल्तनत उस्मानिया, इसकी दाग बेल डालने की जिद्दोजहद हो रही थी। इस खिलाफत उस्मानिया जो 1924 में जंग अजीम अव्वल के बाद जाके टूट गई, इसका बानी उर्तुगरुल खान, लिखने में उर्तुगरुल आता है उर्तुगरुल, मगर टर्किश जुबान में गैन नहीं बोलते, उर्तुगरुल ये बानी है। वो एक नई इस्लाम की आलमी सल्तनत कायम करने के लिए तगोदो और जिद्दोजहद कर रहा था, मार के हो रहे थे। 656 हिजरी के करीब तातारी फितना बगदाद आया है और 22 से 24 लाख मुसलमानों का कत्लेआम किया है, और दरियाए दजला हफ्तों तक 2.5 मिलियन मुसलमानों के खून से सुर्ख होके बहता रहा। 656 के करीब ये फितना यहां पहुंचा। उधर मुकाबिल सल्तनत उस्मानिया की तश्कील की जिद्दोजहद शुरू थी। उर्तुगरुल ये सुलेमान शाह का बेटा था,
और कोनिया हेडक्वार्टर था सल्जूकी सल्तनत सुल्तान अलाउद्दीन का, और ये सुल्तान अलाउद्दीन जब बादशाह था तो उधर मौलाना रूम आबाद हो चुके थे, कोनिया में सेटल हो चुके थे। ये जो सुल्तान अलाउद्दीन था सल्जूकी, उसकी भतीजी हलीमा सुल्तान, उसकी भतीजी हलीमा सुल्तान, उसकी शादी हुई उर्तुरुल से, जिसको उर्दू में लिखते हुए उर्तुगरुल बोलते, उर्तुरुल से हुई। उसके तीन बेटे हुए, उसका छोटा बेटा, उसका नाम था उस्मान। इस उर्तुरुल ने तातारी फितने के खिलाफ और उधर सलीबी फितने के खिलाफ जंगें लड़कर सल्तनत उस्मानिया, एक नई आलमी इस्लामी सल्तनत के क़याम की दाग बेल डाली, बुनियाद रखी। और फिर इसका बेटा जवान हुआ तो उस सल्तनत का नाम उसके नाम पे रखा गया, सल्तनत उस्मानिया या खिलाफत उस्मानिया, जो फिर 1304 ईस्वी में कायम हो गई, 1304 ईस्वी में, और 1924 में जाके फिर ख़त्म, जब कैलिफेट का इंस्टीट्यूशन तोड़ने का ऐलान हो गया। ये ज़िमनन एक तारीख की छोटी सी झलक थी, वो बताई मैंने। ये वो दौर था जब मौलाना रूम आए। ये उर्तुरुल जिसकी मैंने बात की, सल्तनत उस्मानिया का बानी, इसकी डेथ हुई है 680 में। वो ज़माना शेख अकबर मुहिद्दीन इब्न अरबी का था, उनका विसाल 640 में हुआ है। वो उनसे रहनुमाई लेता था कदम कदम पे सल्तनत उस्मानिया के क़याम में। टर्किश सोर्सेज, तारीखी सोर्सेज के मुताबिक, टर्किश सोर्सेज के मुताबिक उनकी लम्हा बलम्हा रहनुमाई थी शेख अकबर मुहिद्दीन इब्न अरबी की। समझाना मकसूद यह है कि जब लोगों के दिल टूट गए थे, सल्तनतें मुंतशिर हो गई थी, हुकूमतें तीरा उतार हो गई थी, उम्मत मुस्लिमा का कोई मरकजी महवर नहीं था उनको संभालने वाला, तो आलम इस्लाम के अंदर मुसलमानों का ईमान सूफिया की वजह से कायम था, महफूज था। ये वो दौर है जिसमें मौलाना रूम भी आए हैं। और सुल्तान शम्स तबरेज जब वो कोनिया पहुंचे तो 642 हिजरी में मौलाना रूम फ़क्र की मसनद पे जानशीन हुए, मसनद फ़क्र पे बैठे, तसव्वुफ़ और इश्क की राह पे 642 में आपने सफ़र आगाज किया। जब पहली मुलाकात हुई सुल्तान शम्स तबरेज़ से तो 6 माह तक हज़रत शम्स तबरेज़ और मौलाना रूम तनहा दोनों एक हुजरे में बंद बैठे रहे, एक कमरे में, हुजरे में, हालत मुराकबा में। वो तवज्जो देते रहे, मौलाना रूम तवज्जो लेते रहे, इनका हाल बदलता गया। 6 माह के बाद जब निकले तो मौलाना रूम मौलाए रूम हो गए थे, मौलवी हरगिज नशुद मौलाए रूम, मौलवी हरगिज नशुद मौलाए रूम, तागुलामे शम्स तबरेज़ी नशुद। वो पहले कील ओकाल था, मुनाजरा और मुजादला था, इस्तिफ्ता और फतवा था, दर्स और तदरीस था, तसनीफ और तहकीक था, एक रंग था। फिर काल से गुजर कर हाल की दुनिया में दाखिल हो गए। अब जब इनका हाल बदल गया तो जब हाल
آتا ہے تو بالعموم جو خالی قال والے ہوتے ہیں وہ پسند نہیں کرتے. تو فتنہ بپا ہو گیا, یہ کون ہے شمس تبریز جس نے ہمارے استاذ, ہمارے شیخ, سلطان العلماء, سلطان الفقہا, ان کی زندگی بدل کے رکھ دی. ایک شورش بپا ہو گئی, ہنگامہ کھڑا ہو گیا, اور وہ شہر میں کونیا میں ایسی شورش, ایسا فتنہ, ایسا ہنگامہ تھا, قریب تھا کہ دنگا فساد کر دیتے. تو حضرت شمس تبریز نے دیکھا کہ ماحول اب رہنے کا نہیں رہا, چپکے سے راتوں رات کونیا چھوڑ کے واپس دمشق چلے گئے. جب دمشق چلے گئے اس کے بعد مولانا روم کی بے قراری کا عالم کچھ اور تھا. آپ کی بے قراری دیکھی نہ جاتی تھی, ایک عجیب عالم تھا اضطراب کا. اس کو دیکھ کر آپ کے صاحبزادے حضرت سلطان ولد حضرت مولانا روم کے حکم پر ایک قافلہ لے کر حضرت شمس تبریز کو منانے کے لیے چلے کہ منا کے واپس لائیں. مولانا روم نے جاتے ہوئے خط لکھا, درد برا خط, زبان عشق میں, زبان حال میں بیٹے کو دیا کہ جب شیخ میرے ملیں شمس تبریز تو میرا خط دے دینا, اور ساتھ 1,000 سرخ سونے کے دینار ہدیہ دیا کہ پیش کرنا. مولانا روم کے صاحبزادے حضرت سلطان ولد پہنچے کونیا سے دمشق, وہ قافلہ کے سپہ سالار تھے, حضرت شمس تبریز مل گئے, ان کو خط دیا مولانا روم کا, ساتھ ہدیہ دیا. ہدیہ دیکھ کے مسکرا پڑے اور کہا کہ دانا پرندے کو دام و دانا نہیں چاہیے, دانا پرندے کو دام و دانا نہیں چاہیے, یہ دانا کسی اور کو دینا, مجھے رومی کا خط کافی ہے. تو خط میں مولانا روم نے غزل لکھ بھیجی تھی, وہ آپ نے غزل پڑھی. اس میں مولانا روم نے لکھا تھا, نور او شمع ہائے عشق افروخت, تابشد صد ہزار سر معلوم, از یکے حکم او جہاں پر شد, عاشق و عشق و حاکم و محکوم, در تلسمات شمس تبریزی گشت گنجے عجائبش مکتوم, کہ ازاں دم کے تو سفر کر دی, کہ ازاں دم کے تو سفر کر دی, از حلاوت جدا شدیم چو موم, در فراق جمال تو مارا جسم ویران و جان ہمچو موم, شام از نور صبح روشن ما, اے بتو فخر شام و ارمن روم. خلاصہ یہ ہے کہ اے شمس تبریز, ایک تیرے نور سے جو تو نے عشق کی کئی شمیں جلائی تھیں, ان سے ہزار ہا مخفی راز لوگوں کو معلوم ہو گئے تھے, عاشقوں کو, اور ایک حکم سے پورا جہان بھر گیا تھا. کیا عاشق, کیا عشق, کیا حاکم, کیا محکوم, ہر ایک کا سینہ, قلب و روح تیرے پیغام عشق و معرفت سے سیراب ہو گیا تھا. اور اے شمس تبریز, جس لمحے سے کہ ازاد دم کے تو سفر کر دی, جب سے تو سفر کر گیا, چلا گیا چھوڑ کر, اس دن سے ہماری جان لذت اور حلاوت سے محروم ہو گئی ہے, موم کی طرح پگھل گئی, اور تیرے حسن و جمال سے جب سے فراق ہوا ہے, جدائی ہوئی ہے, تب سے جسم ویران ہو گیا ہے,
वीरान हो गया है और जान मोम की तरह पिघल गई है। शाम तेरे नूर से रोशन थी, सुबह भी तेरे नूर से रोशन थी, और तू ही फख्र था शाम का, अरमन का, रोम का, पलट आ मेरे महबूब। ये गजल थी, ये खत था। हजरत शम्स तबरेज ने खत पढ़ा और काफिले के साथ फिर रवाना हो गए। बताना चाहता हूं कि जमाने वो थे जब ये बोली बोली जाती थी और इस बोली को समझने वाले लोग भी थे। सौदागर भी थे, खरीदार भी थे, बाजार खुले थे, बहुत दुकानें थीं इश्क का, मारिफत का, उससे शनासाई का, उससे शनासाई का सौदा मिलता था। लोग ये जुबान बोलते थे, कान सुनते थे, जान समझती थी। जुबान बोलती थी ये राज, कान सुनते थे, जान समझती थी। लोग थे, मौसम था, जमाना था। रुत बदल गई, अब पतझड़ है, मौसम खिजां है, न फूल है न हरियाली है, हबस है, घुटन है, न हवा है, न कोई झोंका है, न ताजगी है। ये जो साल के बाद 10 दिन के लिए ये मैखाना आबाद करते और रिंदो, मेरे बेटे और बेटियां, मेरे भाई और बहनें आपको बुलाते हैं 10 दिन के लिए, वो पुरानी शराब का जाम चलता है। उस शराब कुहन का जाम चलता है। मेरी कोशिश होती है कि इन 10 दिनों में आप इस जमाने को भूल जाएं, पुराने जमानों में गुम हो जाएं, उन रुतों में गुम हो जाएं जो चली गई, और 10 दिन के बाद पलट कर यूं जाएं कि आपके मन की रुतें बदल चुकी हो, मन की रुत बदल गई हो। अजीब सी कोशिश है, अजीब सी कोशिश है। खिजां के मौसम में बहार लाना चाहता हूं, पतझड़ के मौसम में फूल उगाना चाहता हूं। अजीब कोशिश है, मगर मौला तेरे इनाम से मायूस नहीं हूं। तू पतझड़ को बहार में बदल दे, तू मौसम खिजां को बहार से बदल दे, तू वीरां को आबादी में बदल दे, तू सहरा को गुलशन कर दे, उजड़े हुई रुतों को बसा दे। तेरी कुदरत से कुछ बईद नहीं मौला, ये बस्ती तेरे करम की मुंतजिर है। इस जमाने में 10 दिनों के लिए ये बस्ती आबाद होती है। मेरा इतना काम है कि मैं इस तहरीक मिनहाजुल कुरान के लोग, ये कारकुन, ये नायब नाजमीन आला, ये नाजम आला, ये मुख्तलिफ फोरम के सुदूर, ये कारकुन, ये बच्चे, ये वीमन लीग, ये बेटे, ये बेटियां, ये MSM, ये जवान, ये यूथ लीग, ये सारे, ये अवामी तहरीक, ये सारे, मेरी तो कोशिश ये है कि इनके जरिए इनको बुला के इस बस्ती में बिठा दिया जाए, इस मैखाने में बैठा दिया जाए। मौला
इससे बढ़ के ये भी तेरी तौफीक से है, इससे बढ़ के मेरे बस में कुछ नहीं, इनकी रुत को बदल देना तेरा काम है, इनके हाल को बदल देना तेरा काम है, अब तेरी मर्जी, बुलाना था बुला के बिठा दिया, अब तेरी मर्जी, तो इनको कितना बदल के भेजता है, इनके मौसम को कितना बदल के भेजता है, इन खजां रसीदा दिलों को कितनी बहार दे के भेजता है, ये तेरा करम है मौला, और तेरे करम से कोई जमाना महरूम नहीं रहा, कोई जमाना महरूम नहीं रहा। तू माजी की बहारें चाहे तो पलटा दे। शम्स तबरेज आ गए, उसके बाद फिर मौलाना रूम उनकी मजलिसों में बैठने लगे और सारे शुगल कीलो काल के ख़त्म, उन पे रंग चढ़ता गया, हाल बदलता गया, हत्ता कि नौबत फिर यहाँ तक आ गई कि फिर हंगामा खड़ा हो गया। और फिर करीब था कि कूनिया शहर में फिर खून खराबा हो। हज़रत शम्स तबरेज फिर दिमश्क चले गए, फिर मौलाना रूम खुद कूनिया छोड़ के तलाश में निकले और शहर शहर, करिया करिया, नगर नगर तलाश में रहे, नहीं मिले, वापस आए। बाज़ कहते हैं तबरेज चले गए, तो हज़रत शम्स तबरेज को अलगरज दोबारा फिर कोशिश करके लाया गया। दो बार गए, पलट के दो बार आए, फिर वापस आए। इधर मौलाना रूम का जब सूरज ताबा था और रोशनी और नूर बिखेर रहा था दुनिया में, तो बड़ी बड़ी हस्तियां उनसे आके मिलती थीं, और फिर अलजवाहिरुल मुदीआ अल्लामा इब्ने अबिल वफा अल कुरैशी, वो इस कॉल को कवि करार देते हैं कि आपके मुरीदों में से कई लोगों ने हसद करके फिर रात को चुपके से हजरत शम्स तबरेज़ को शहीद कर दिया, कत्ल कर दिया। बाज़ कुतुब में आया है कि आप वहाँ से रुखसत हो गए, मगर मोतबर किताबों में है कि नहीं, उनको शहीद कर दिया और वो वहीं दफन हुए कूनिया में। अलगरज हजरत शम्स तबरेज़ की जो शहादत है उसका साल मौलाना अब्दुर्रहमान जामी ने नफहातुल उन्स में 644 और 645 लिखा है। इसके दरमियान ये उनका ज़माना है। जब 672 का ज़माना आया तो एक ज़लज़ला आया कूनिया में और 40 रोज़ तक वो ज़लज़ला रहा, थमा नहीं। लोग परेशान होकर मौलाना रूम की खिदमत में आए। ये इसके तफसीली वाक़यात मुख्तलिफ कुतुब में यकजा हैं, मुतफर्रिक हैं, बड़ा मुश्किल है मौलाना रूम के आबाद को मिला। एक किताब जो 7वीं-8वीं सदी हिजरी में लिखी गई थी, मनाकिबुल आरिफीन, वो सिर्फ मौलाए रूम के समाने हयात पर है फ़ारसी में, इसका एक नुस्खा। ये किताब मेरे अब्बा जी की बिला रहमतुल्लाह ताला अलैह की मकतबा में थी, हमारे घर के मकतबा में, मकतबा कादरिया में। वो हिंदुस्तान से अजमेर शरीफ से लेके आए थे, और ये अजमेर शरीफ का जो कुतुबखाना था, वहाँ का मदरसा मुईनुल इस्लाम, हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज के रोज़े अकदस का जो मदरसा मुईनुल इस्लाम था, उसके मोतमिम थे मौलाना मोहम्मद कमरुद्दीन। उन्होंने 1897 ईस्वी में, यानी आज से कोई 125 साल कबल, ये किताब छपवाई थी। तो बड़ा कदीम नुस्खा है, ये हमारी अपनी ज़ाती मकतबा कादरिया में है। अक्सर
احوال بعد ازاں لوگ ان سے لیتے ہیں، الجواہر المدیہ سے لیتے ہیں، نفحات الانس مولانا جامی سے لیتے ہیں، اور دیگر کئی کتب ہیں جن سے متفرق حالات کو جمع کرتے ہیں. 40 دن تک جب زلزلہ رہا، لوگ پریشان ہو کر مولانا روم کی خدمت میں آئے، پوچھا حضور اس زلزلہ ختم نہیں ہو رہا، اس کا سبب کیا ہے؟ مولانا روم نے فرمایا کہ زمین بھوکی ہے، لقمہ تر چاہتی ہے، اور انشاءاللہ اسے مل جائے گا. زمین بھوکی ہے، اسے لقمہ تر چاہیے، وہ چاہتی ہے کوئی لقمہ تر آئے میرے بطن میں، میرے پیٹ میں، اس کو مل جائے گا. یہ پیشین گوئی کی، اور اسی 672 اسی سال مولانا روم وصال فرما گئے. وہ لقمہ تر جو زمین مانگتی تھی وہ مل گیا. یہ 672 آپ کا سنے وفات ہے. مولانا روم کا یہ جو زمانہ ہے، اس زمانے میں بڑے بڑے اکابر اولیاء اور صوفیاء کا دور تھا، اور وہ آ کے آپ کو ملتے تھے. مولانا روم کی بچپن میں ملاقات حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی سے ہوئی تھی، اپنے والد مولانا حضرت شیخ محمد بہاءالدین بلخی کے ساتھ دمشق میں، جب 11 سال کی عمر کے تھے. پھر 40 سال کی عمر تھی جب مولانا روم کی، اور دمشق میں پھر ابھی پڑھتے تھے اور تکمیل علوم کی کر چکے تھے اور کر رہے تھے. وہاں حضرت شیخ اکبر سے آپ کی ملاقاتیں صحبتیں نہیں، اور ہم نشینی رہی، اور اکتساب فیض کیا مولانا روم نے شیخ اکبر سے. اسی طرح حضرت شیخ سعد الدین حموی مولانا روم کے احباب میں سے، جن سے ملاقاتیں نہیں، حضرت شیخ عثمان رومی، حضرت شیخ اوحد الدین کرمانی، حضرت شیخ صدر الدین کونوی. بعد میں وہ ہاتھ باندھ کے آپ کی مجلس میں مریدوں کی طرح بیٹھتے تھے، مگر اصل میں وہ مولانا روم کے استاد تھے. مولانا روم ان سے پڑھے تھے. اور حضرت صدر الدین کونوی، یہ حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی کے تربیت یافتہ بیٹے تھے. ان کی والدہ حضرت شیخ اکبر کے عقد میں آئی تھی، تو بچپن میں ان کو پالا تھا شیخ اکبر محی الدین ابن عربی نے مولانا روم کا استاد بنانے کے لیے. اور جب مولانا روم نے تکمیل کر لی تو شیخ صدر الدین کونوی ہاتھ باندھ کے مراقبے کی حالت میں ان کی خدمت میں بیٹھے رہتے تھے. استاد شاگرد میں بدل گیا تھا. یہ صحبتیں تھیں. اسی طرح ہندوستان سے حضرت شابو علی کلندر پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی مولانا روم کی زیارت و صحبت کے لیے کونیا گئے تھے. شابو علی کلندر پانی پتی حضرت مولانا روم کی صحبت میں رہے، ایک عرصہ تک رہے، عرصہ تک، اور استفادہ اور اکتساب فیض کیا. حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی آپ سے ملاقات کے لیے کونیا آئے تھے. سلسلہ سہروردیہ کے بانی اور شیخ، حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی، ان کی ملاقات بھی مولانا روم سے اور صحبتیں رہیں. اور شیخ شہاب الدین سہروردی کون ہیں؟ حضرت غوث بہاء الدین زکریہ ملتانی کے پیر و مرشد ہیں. حضرت غوث بہاء الدین زکریہ ملتانی کے شیخ ہیں. شیخ شہاب الدین سہروردی، وہ کونیا میں مولانا روم کی صحبتوں اور مجلسوں میں بڑا وقت گزارا. ایران سے شیخ سعدی شیرازی، وہ مولانا روم کی خدمت میں ملاقات اور زیارت اور صحبتوں کے لیے گئے. مولانا قطب الدین شیرازی وہاں گئے. الغرض بہت ساری ہستیاں تھیں، اولیاء کی، صوفیاء کی، علماء کی، فقہا کی، اشاق کی، عرفا کی، جو مولانا روم کا ہم زمانہ، آپ کی ہم مجلس و ہم صحبت تھے. یہ بات میں نے تھوڑی سی اس زمانے کی. اب ان کے حوالے سے کچھ ان کے اخلاق و عادات اور احوال کا تھوڑا سا تذکرہ کر لیں. ان کی کشف و کرامات تو بے شمار تھیں، ان کا ذکر نہیں کر رہا.
ریاضت و مجاہدہ مولانا روم کا عظیم المثال تھا. ان کے تلامذہ کہتے ہیں کہ ان کو رات کے لباس میں دیکھا نہیں تھا کبھی, شب زندہ دار تھے. کمال دجے کی ریاضت اور مجاہدہ تھی, شب خوابی کا لباس ان کے تن پہ نہیں دیکھا. نماز کا جب وقت آتا جہاں بھی بیٹھے ہوتے مولانا روم قبلہ رخ ہو جاتے, آقا علیہ السلام کی سنت طیبہ کی طرح چہرے کا رنگ متغیر ہو جاتا, حالت استغراق میں ڈوب جاتے, پھر کسی کا ہوش نہ رہتا. اور عالم یہ تھا آپ کے تلامذہ میں ایک سپہ سالار تھے فوج کے, وہ مصنف ہیں, سب سے پہلی سوانح عمری مولانا روم کی حضرت سپہ سالار نے لکھی. وہ اس دور کی سلجوقی سلطنت کے سپہ سالار تھے, عالم اور درویش و صوفی, اور آپ کے شاگرد. 40 برس آپ کی صحبت میں رہے. وہ کہتے ہیں کہ نماز عشاء کے بعد آپ نے 2 رکعت نفل کی, مثلا نیت باندھی 2 رکعت نفل, اور حالت استغراق کا عالم یہ تھا کہ انہی 2 رکعت نماز نفل میں فجر ہو گئی. یہ کیفیت تو اکثر و بیشتر ان پہ طاری رہتی تھی, اکثر و بیشتر. اور اپنی کلام میں, غزلوں میں کئی جگہ انہوں نے تذکرہ اپنے احوال کا اس طرح کیا ہے, اور کہتے ہیں خدا کی قسم مجھے تو خبر نہ رہی کہ میں نماز ادا کر رہا تھا. بے تکلف تھے صوفیاء اولیاء, اللہ کے جو دوست ہوتے ہیں ان کی طبیعتوں میں تکلف اور تصنع نہیں ہوتا. یہ سب کچھ مولانا روم کے حوالے سے تو بتا ہی رہا ہوں, مگر حکایت سنانا مقصود نہیں ہے, حکایت بتانا مقصود نہیں ہے, یہ سمجھانا مقصود ہے کہ اس طرح بدلو گے تو کام چلے گا. یہ سبق دے رہا ہوں کہ اس طرح بدلنا ہوگا. تواضع اور انکساری طبیعت میں بے پناہ تھی, یہ صوفیاء کا طریق ہوتا ہے. اپنے بیٹے کے ہاں, کسی کے ہاں اگر ملنے جاتے, رات دیر ہو گئی تو اس خیال سے کہ کہیں سو نہ گئے ہوں, چوکھٹ پہ پہنچ کر دروازہ نوک نہیں کرتے تھے. اور بعض اوقات برف باری کی رات میں ساری رات بھی بیت جاتی کہ شاید خود اٹھ کے آ جائیں تو مل لوں گا, دروازہ کھٹکھٹانے سے سوئے ہوئے لوگوں کو تکلیف نہ ہو جائے. یہ اخلاق تھے. دوسروں کے آرام کا اتنا خیال کرنا یہ اصل تصوف ہے, یہ ہے صوفیاء کا وتیرہ زندگی, یہ ان کی سوچ ہے. محفل سما جا رہی تھی, مولانا روم تشریف فرما تھے, ایک شخص کو وجد ہو گیا, اور وجد ہوتے ہی رہتے تھے, وہ تو عالم وجد تھا. ایک شخص وجد میں آ کر بار بار بے خودی کی کیفیت میں آ کے مولانا روم سے ٹکراتا تھا, ٹکر مارتا تھا. آپ مسکراتے تھے. کچھ مریدوں نے اور شاگردوں نے دیکھا تو پکڑ کے اس کو دھکا دے کے ایک طرف کر دیا. تو آپ پریشان ہوئے, ان شاگردوں کو مریدوں کو بلایا. اس نے کہا شراب عشق, شراب عشق اس نے پی ہے جو مجھے ٹکرا رہا ہے مجھ سے. بدمست تم ہو گئے ہو, کیا ہوا, وہ مستی میں ہے, اسے ٹکرا لینے دو. اسی طرح آپ کے تلامذہ میں, اور عمرا بھی ہوتے تھے بڑے بڑے لوگ, تو معین الدین نامی ایک شخص تھے, معین الدین پروانہ, وہ اس سلطنت کے بڑے کار پرداز لوگوں میں سے تھے. وہ اپنے گھر میں محفل سما تھی, مولانا روم بیٹھے ہیں, خاتون خانہ نے شیرینی کے 2 طبق 2 تھال بنا کے بھیجے. شیرینی کے آپ سمجھ لیں, کھیر سمجھ لیں, حلوہ سمجھ لیں, فرنی سمجھ لیں, ٹرکش حلوہ یوں سمجھ لیں, 2 تھال بڑے بڑے بنا کے بھیجے, ٹرے بھر کے آ کے رکھ دیے کہ جب لوگ فارغ ہوں گے محفل سما سے تو اس وقت پیش کریں گے. اتنے میں کتا آیا, اس کتے نے منہ ڈال کے وہ جو حلوہ تھا وہ کھا لیا. لوگوں نے دیکھا, وہ بڑے پریشان ہوئے, دوڑے کتے کو مارنے کے لیے.
बताना चाहता हूं कि तसव्वुफ क्या है। बोलिए ये लफ्ज तसव्वुफ, ऊंचा बोलें, तसव्वुफ क्या अल्लाह वाला होना, कहिए ना, अल्लाह वाला होना क्या है, खुल्क हसन क्या है, फकीरी क्या है, विलायत क्या है, अल्लाह से ताल्लुक और दोस्ती क्या है, इसलिए समझा रहा हूं। तो कुत्ते को मारने के लिए दौड़े, आप उनके पीछे दौड़े, पकड़ लिया, उन्हें कहा क्यों मारते हो, उसको भूख लगी होगी, वो भूखा होगा, उसका भी हक था ना, उसे भी खाने को मिलना चाहिए था, वो भूखा था, उसने खा लिया, उसी का हक था, उसको पहुंच गया, क्यों मारते हो, बैठा दिए। यानी ये सोच है, ये फिक्र है, इस फिक्र वाले शख्स को सूफी कहते हैं। सूफी लिबास से नहीं बनता, सूफी मोटे मोटी तस्बीह के दानों से नहीं बनता, सूफी बड़ी बड़ी गैज़ व गज़ब की आंखों से नहीं बनता, सूफी बड़े विर्द और वजीफों से नहीं बनता, सूफी बड़े गुस्सा और जलाल दिखाने से नहीं बनता, सूफी मसनद और गद्दी पर बैठने से नहीं बनता, सूफी जुब्बा और दस्तार पहनने से नहीं बनता, सूफी इस किरदार को अपनाने से बनता है। सूफी जुब्बा और दस्तार से नहीं, सूफी इस किरदार से बनता है। इस किरदार का नाम तसव्वुफ है, इसी किरदार से विलायत जन्म लेती है, इसी किरदार से अल्लाह के साथ दोस्ती शुरू होती है, और इसी किरदार से दोस्ती अपने कमाल को पहुंचती है। सब औलिया सूफिया, आप कशफुल माजूब पढ़िए हुजूर दाता गंजबख्श अली हुजवेरी की, अव्वल ता आखिर आपको यही अखलाक, यही सीरत, यही किरदार मिलेगा। अगर ये नहीं, बकाया सब कुछ है, उसका कोई ताल्लुक तसव्वुफ और फक्र और विलायत से नहीं है। सूफी और वली खानदान से नहीं बनता, सूफी और वली खानदान और नसब से नहीं बनता, सूफी और वली वो तमाम शरायत और लवाजिम जो हमने बना रखे हैं उनसे नहीं बनता। सूफी ऐसा मन पैदा कर लेने से जन्म लेता है, सूफी इस मन से जन्म लेता है। मौलाना रूम एक और वाकया आता है, अपने अहबाब के साथ एक गली में जा रहे थे, वो छोटी गली थी, बड़ी छोटी सी तंग गली थी, जा रहे थे, रात का वक्त था, तो उस गली में एक कुत्ता सोया हुआ था, बहुत बड़े साइज का, बड़ा तगड़ा कुत्ता, बड़ा वो सोया हुआ था, उससे रास्ता रुक गया, भीगा हुआ बदन होगा, अब उसमें उसके ऊपर फलांग के जाएं तो कुत्ता उठ जाएगा, तो सोया हुआ। मौलाना रूम खड़े हो गए, खड़े रहे खड़े रहे, एक शख्स आया, दौड़ के उसने कुत्ते को पाँव मार के हटाने की कोशिश की कि मैं पाँव मार के हटा दूं, मौलाना रूम ने पकड़ लिया, उसने कहा वो आराम कर रहा है, उसके आराम में क्यों खलल डालते हो, जब वो उठ जाएगा अज खुद नींद पूरी करके हम गुजर जाएंगे। सूफिया तो कुत्तों का इतना ख्याल करते हैं और हम इंसानों का कितना ख्याल करते हैं, इंसान के आराम का कितना ख्याल है हमें, इंसान के दुख दर्द का कितना ख्याल है। तहरीक मिनहाजुल कुरान के कायदीन व कारकुनान, मोतकफीन मोतकफात, और जहां जहां तक मेरी आवाज को सुनने वाले सामईन व सामियात हैं, मशायख इज़ाम भी हैं, उलमाए कराम भी हैं, खुतबा भी हैं, आइम्मा भी हैं, असातिज़ा भी हैं, तोलबा भी हैं, तालिबात भी हैं, सब दुनिया सुन रही है, इस बात को अपने मन में उतार लो, मन में उतार लो कि सूफी कुत्ते को तकलीफ दे दे तब भी नहीं बनता, और कहाँ इंसान को तकलीफ देना। ये मौलाना रूम का मशरब ही नहीं, ये कुल 1400 साल की तारीख के अल्लाह वालों का मशरब है। इसी तरह मौलाना रूम के अहवाल में एक जगह से गुजर रहे हैं, दो शख्स आपस में लड़ रहे हैं,
गाली गलोच हो रहा है, गाली गलोच। एक कह रहा है अगर एक गाली दोगे तो मुझसे दस सुनोगे, वो कहता है तुम मुझे एक दोगे तो सौ सुनोगे। गालियां धमकी दे रहे हैं। मौलाना रूम आगे बढ़े, दोनों को कहा कि तुम एक गाली दोगे तो ये वाकई दस देगा, ये रुकेगा नहीं। तुम एक गाली दोगे ये वाकई सौ देगा, रुकेगा नहीं। तुम ऐसा करो दोनों मुझे गाली दो, मैं एक गाली का भी जवाब नहीं दूंगा, तुम्हारा शौक पूरा हो जाएगा, मुझे गाली। बस इतनी बात सुन ली, दोनों गले लग गए, माफी मांगी। सुनो कभी मुझे गाली दोगे तो फिर जवाब नहीं सुनोगे। जो कूनिया का कला था सुल्तान अलाउद्दीन का, उस कला की मस्जिद में मजलिसे वाज हो रही है, जुहर के बाद मजलिसे वाज करते हैं कभी कभी। उमरा सुलहा असातिजा उलमा अवाम तलबा दुनिया बैठी। मौलाना रूम, तरीका उस जमाने में आपके यहाँ ये था कि एक कारी तिलावत करता कुरान मजीद की, जिन आयतों की तिलावत करता मौलाना रूम फिर उसकी तफसीर शुरू कर देते। आपने तफसीर शुरू की, एक आलिम साहब खड़े हो गए, एक आलिम दीन, उन्होंने कहा ये सारी एक तयशुदा स्टोरी है, ये बड़े इल्म का घुमंड दिखाते हैं मौलाना रूम, आयतें पहले से तय हैं, वो तयशुदा आयतें पढ़ता है कारी, ये उन्हीं आयतों की तफसीर की तैयारी करके आते हैं। तो जाहिर ये करते हैं, एक आलिम कहने लगा जाहिर ये करते हैं कि फिलबदी बोल रहे हैं। मौलाना रूम मुस्करा पड़े, ये ज़माना था उनके इल्मी गलगले का। मुस्करा के कहा मौलाना अगर ये तैयारी से है तो आप अपनी मर्ज़ी से कोई आयत कोई सूरत पढ़ दें, हम उसी की तफसीर बयान करते हैं। उसने खड़े होके पढ़ी वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा, इसकी तफसीर करें। मौलाना रूम ने वद्दुहा की तफसीर शुरू की, अभी वाओ की तफसीर कर रहे थे। वद्दुहा वाओ जो हर्फ कसम है, कसम के लिए जो हर्फ वाओ आया है, इसकी तफसीर की, उसी पर मगरिब की अजान हो गई। दिन गुजर गया, हर्फ वाओ की तफसीर ख़त्म ना हुई। वो जो आलिम थे वजद में आके अपने कपड़े फाड़ दिए और तड़पते हुए कदमों पे गिरे और तौबा कर दी। ऐसे कसरत से वाकयात हर रोज़ हुजूर गौसुल आज़म के मजलिस में हुआ करते थे। अलगरज आप बैठे हैं और आपके जो उस्ताद थे हजरत शेख सदरुद्दीन कूनवी, उनकी मजलिस है, आप मिलने गए। हजरत सदरुद्दीन कूनवी अपने मुसल्ले मसनद से उठ गए, मौलाना रूम को अपनी जगह पेश कर दी, बैठ गए। और सदरुद्दीन कूनवी हाथ बांध कर, उस्ताद थे, हाथ बांध कर, चूंकि अब ये दूसरा दौर था, अब ये दूसरा दौर आ चुका था, हाथ बांध कर शागिर्दों की तरह सर झुका के बैठ गए। मजलिस में से एक शख्स ने मौलाना रूम से पूछा बताइए फकीर कौन होता है, तारीफ बताएं फकीर कौन होता है। मौलाना रूम उसकी तरफ देखा और आंखें बंद करके चुप बैठे रहे। उसने फिर सवाल किया बताइए मौलाना फकीर कौन होता है, आपने उसकी तरफ देखा फिर चुप बैठे रहे। उसने तीसरी बार फिर सवाल किया बताओ फकीर कौन होता है, आपने फिर देखा और चुप बैठे रहे। जब मौलाना रूम चले गए तो उसने शेख सदरुद्दीन कूनवी से कहा ये क्या बात हुई। हजरत सदरुद्दीन कूनवी ने कहा नादान कोई बात नहीं हुई, वो तुम्हें जवाब दे गए, तुम्हें समझ नहीं आई, तुमने बार बार पूछा था फकीर कौन होता है, उन्होंने जवाब दिया जो सब कुछ जान कर चुप हो जाए वो फकीर होता है, जो सब कुछ जान कर चुप रहे वो फकीर होता है। जिसके पास इल्म का समंदर हो और वो समंदर चुप ना होने देता हो, वो समंदर अंदर मौजे मारता हो, बुलाना चाहता हो कि बोल और अपने इल्म को जाहिर कर और बता दुनिया को कि क्या क्या इल्म के समंदर तूने पी रखे हैं, इल्म के समंदर खोल रहे हो और वो फकीर हो गया हो,
और वो जुबान को बंद कर ले, खुदा की मारिफत हासिल हो गई हो और जुबान से राज ना उगले, चुप रहे, उसे फकीर कहते हैं। जो बर्तन बहुत ज्यादा बजे और शोर मचाए वो अंदर से खाली होता है, और जो बर्तन भर जाए दूध से पानी से, कोई मचैले की यानी दांत का बर्तन बड़ा घड़ा भर जाए, उसको उंगली मारे तो फिर वो भरा हुआ बर्तन उतना शोर नहीं करता जितना शोर खाली बर्तन करता है। तो मौलाना सदरुद्दीन कूर्मी ने कहा, नादान वो तेरे सवाल का तीनों बार जवाब दे गए, जो सब कुछ जान कर चुप रहे ये जब्त नफ्स है, ये मुजाहदा है, ये अपने नफ्स पर कंट्रोल है कि कोई पूछ रहा है और जवाब न देने पर ताना मिलेगा, इसे आता नहीं, इसे मालूम नहीं, वो जान के चुप रहे, ये काम फकीर कर सकता है, आलिम नहीं कर सकता। ये एक एंगल है बात का, ये हजरत सदरुद्दीन कूनवी ने समझाया। और एक दूसरा एंगल भी है, वो ये कि उसने तीन बार सवाल किया, आपने जवाब नहीं दिया, उसको सबक अदब का दे रहे थे कि तालिब इल्म इस वक्त मेरा उस्ताज बैठा है, शागिर्द के लिए ये सुवे अदब है कि उस्ताद की मौजूदगी में जवाब दे, मैं बाद में बताऊंगा। ये अदब भी सिखा गए और फक्र का माना भी समझा गए। तवाज़ो इनके सारी इतनी थी कि एक दफा मदरसा अताबकिया, अताबक वो जो सुल्तान अलाउद्दीन और ये गवर्नर और उमरा थे, उसका एक मदरसा था, बहुत बड़ा इज्तिमा था, वहाँ मौलाना शम्सुद्दीन मारूनी दर्स दे रहे थे। मौलाना रूम वापस आए किसी जगह से, वहाँ से गुजरे तो चाहा कि मैं मौलाना शम्सुद्दीन मारूनी के दर्स को अटेंड कर लूँ। खुद मौलाए रूम हलका दर्स में चले गए, सारा इज्तिमा था, भरा हुआ था पिंडाल, जगह न थी, आखिर पे जाके जहाँ जूते रखे जाते हैं वहाँ जगह खाली थी, वहीं जाके बैठ गए। बड़े बड़े अकाबिर उलमा मशायख और उमरा उठ के आपके पास आए, बड़ी मुश्किल से आके उठा के आपको आगे बिठाया, और जब दर्स ख़त्म हुआ तो हज़रत मौलाना शम्सुद्दीन मारूनी ने कहा, माजरत की कि हम सब आपके ग़ुलाम हैं, इस मसनद पे बैठना आपका हक था, जहाँ लोगों के जूते रखे थे वहाँ बैठ गए, किसी को अपनी नशिस्त के लिए उठाना गवारा नहीं। इसी तरह एक आलिम थे सिराजुद्दीन कूनवी, बहुत बड़े नाम पर आलिम थे, उनको किसी ने कहा कि मौलाना रूम ये कहते हैं कि मैं सब मजाहिब से मुत्तफिक हूँ, आरिफों की बातें समझ में नहीं आती ना। किसी ने कहा कि मौलाए रूम कहते हैं कि मैं सब मजाहिब से मुत्तफिक हूं। अब बात आगे सुनाता हूं, मगर आपके जहन में एक उलझन आ गई होगी, उसको साथ ही दूर कर दूं। सब मजाहिब से मुत्तफिक हूं क्या माना? ये सूफिया का मशरब है, उलमा का मशरब नहीं है, आशिकों और फकीरों का मशरब है। इसका माना क्या? भले कोई किसी मजहब व मशरब का हो, जिसके अंदर भी कोई एक अच्छी बात हो मैं उसकी अच्छी बात से मुत्तफिक हूँ, ये नहीं देखता किस मजहब से है, हर अच्छी बात से मुत्तफिक हूँ जिस शख्स के अंदर भी हो, उसके मजहब और नस्बत को नहीं देखता, अच्छी बात से इत्तेफाक करता हूँ। इसको कहते हैं, आका ने फरमाया, दानाई की बात जिसके हाँ जहाँ मिल जाए ले लो, अच्छी बात जिसके मुंह से सुनो ले लो, ये ना देखो कि कौन कह रहा है। मतलब ये था कि सब मजाहिब से मुत्तफिक हूँ, कि तमाम मजाहिब के अंदर अगर कोई एक एक भी अच्छी बात है, हक की बात है, तो उससे मुत्तफिक हूँ, जो गलत है उससे नहीं। माना ये था। वो मौलाना सिराजुद्दीन कूनवी ने अपने कुछ शागिर्दों को भेजा, गर्म करके मुस्तैद करके भेजा, कहा कि जाके उनसे पूछो, हमने सुना है आप सब मजाहिब से मुत्तफिक हैं, अगर वो कहें हाँ तो फिर उनको ऐसी खड़ी सुनाओ कि होश उनके ठिकाने आ जाएं। वो उलमा आ गए,
उन्होंने कहा मौलाना हमने सुना है कि आप कहते हैं कि सब मजाहब से मुत्तफिक हूँ। आपने कहा हाँ ऐसी बात है, सही कह सुना है। जब उन्होंने सुना तो फिर वो आपको गालियाँ देने लग गए, कहला के भेजा था गालियाँ देने लग गए, जब वो कि आप ऐसे हैं ऐसे हैं ऐसे, बुरा भला कहने लग गए। जब वो बुरा भला कह चुके तो फरमाने लगे मैं आपकी इन बातों से भी मुत्तफिक हूँ, जो कुछ आपने मुझे कहा है बुरा भला मैं इन बातों से भी मुत्तफिक। ये ऐसे लोग थे, ऐसे लोग थे जिनके ज़माने गुजर गए, जिनके ज़माने गुजर गए। मौलाना रूम ने रसायल लिखे थे फ़ी है माफ़ी के नाम से, और अब उस वक्त तो वो फ़ी है माफ़ी उसका नाम था, मगर अब वो रसायल छप गए हैं। पहली किताबों में ज़िक्र आया है कि वो रसायल तबाह नहीं हुए, अब वो रसायल का मजमूआ छप गया है, मेरे पास भी मौजूद है। तो वो है, फिर आपने एक दीवान लिखा था, दीवान पोइट्री का कंपाइल की थी, उस दीवान के 50,000 अशआर थे, 50,000 कपलेट्स उस एक दीवान के थे। तीसरी चीज़ मसनवी मौलाना रूम, इस मसनवी के 25,500 से लेकर 26,500 अशआर हैं इस मसनवी मौलाना रूम के। ये वो मसनवी। अब मसनवी में मौलाना रूम ने दीन का कोई मसाला नहीं छोड़ा जो समझा ना दिया हो शेर की जुबान में, मगर आपका जो अंदाज है इल्मी तौर पे, इस्तिदलाल के तीन तरीके होते हैं, इस्तिदलाल के इल्मी तरीके से दलील के साथ किसी चीज़ को साबित करने के तीन तरीके हैं, एक होता है कयास, एक इस्तिकरा और एक तमसील। कयास, इस्तिकरा और तमसील। फिर कयास के भी दो तरीके हैं, एक होता है कयास शमूली और एक कयास तमसीली। मौलाना रूम ने कयास को लिया है इल्म देने में, मारिफत देने में, दीन समझाने में, तसव्वुफ समझाने में, सुलूक समझाने में, इश्क और जुहद और वरा समझाने में, लोगों के हाल को बदलने में, इसलाह करने में, गुमराही से निकाल कर राह हिदायत पर लाने में आपने कयास तमसीली का तरीका अपनाया है। तमसीलात ली हैं मौलाना रूम ने, बड़े बड़े पेचीदा अदक मसाइल जिन्हें दलाइल से, इस्तिकरा से, कयास से कोई समझाना चाहे तो या समझना आए, या अगर जहन माने मगर दिल ना माने, मगर तमसीलात का वो तरीका है कि तमसील से हर शख्स मुश्किल से मुश्किल तर बात इस तरह समझ लेता है जिस तरह प्यासा शख्स ठंडा पानी पी के सुकून लेता है। आपके 26,000 से जायद अशार मसनवी मौलाना रूम के तमसीलात के साथ भरे पड़े, हर बात मिसाल दे के समझाते, हर बात तमसील से समझाते हैं। ये कुछ आगे जब हम इसके असबाक में बढ़ेंगे तो कुछ चीजें आ जाएंगी। दूसरा तरीका आपने हिकायात का रखा है, आप मिसालें देते हैं, तशबीहात देते हैं, हिकायात देते हैं, तमसीलात की जुबान में समझाते हैं, तशबीहात की जुबान में समझाते हैं, हिकायात की जुबान में समझाते हैं, इशारात की जुबान में समझाते हैं। ये जुबानें हैं सूफिया की, और समझा के इस तरह जैसे चश्मों का पानी, दरियाओं का पानी बगैर रुकावट के बहता चला जाता है, इस तरह लोगों के दिलो जान में बात और नसीहत उतारते चले जाते, उतारते चले जाते। फिर हिकायतों का तरीका अपनाते हैं। मैं दो तीन मिसालें देता हूं, फिर मसनवी की तरफ आ जाते हैं, इसी मसनवी से कि किस तरह की तमसीलात देते हैं, किस तरह की हिकायात बयान करते हैं, और उनसे किस तरह की नसीहतें और इशारात लेते हैं। मौलाना रूम मसनवी में, मसनवी ये मानवी में, अपनी मसनवी में एक वाकया बयान करते हैं, इस तरह हिकायत है और उसमें फिर तमसील है।
اس سے نتیجہ لے کر بعد میں مسئلہ بیان کرتے ہیں. بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ چار آدمی مختلف اقوام کے, مختلف نیشنز کے چار آدمی اکٹھے جمع تھے. ان کو کسی نے کچھ پیسے دیے کہ کچھ کھا لو. ان میں سے ایک ایرانی تھا, ایک عرب تھا, ایک ترک تھا, ایک رومی تھا. چار آدمی اکٹھے پیسے دیے کہ کوئی پھل کھا لو. ایرانی نے کہا کہ ان پیسوں سے انگور منگا دو. ایرانی نے کیا کہا؟ انگور منگوا دو. فوری طور پہ عرب بولا, نہیں, لا اريد انگور, اريد عنب, عنب منگوا دو. اس نے کہا مجھے عنب چاہیے. رومی بولا نہ انگور چاہیے نہ عنب, اپنی زبان میں. اس نے کہا استاقیل چاہیے, استاقیل چاہیے. ترک نے کہا نہ انگور چاہیے نہ عنب چاہیے نہ استاقیل, میں عزم لوں گا, عزم. چاروں لڑ پڑے آپس میں. یہ مثال دے کر مولانا روم کہتے ہیں چاروں بات ایک ہی کر رہے تھے, ہر کوئی ایک ہی شے طلب کر رہا تھا, صرف زبانیں بولیاں جدا جدا تھیں. وہ کہتے ہیں وہ انگور ہی کو عربی میں عنب کہتے ہیں, عرب بھی انگور ہی مانگ رہا تھا مگر اسے لفظ انگور کی خبر نہ تھی, وہ اپنی بولی بول رہا تھا. رومی استاقیل کہہ رہا تھا مگر مانگ وہ بھی انگور رہا تھا, اسے دوسرے کی بولی معلوم نہ تھی. ترک عزم کہہ رہا تھا, وہ بھی انگور کی بات کرتا تھا مگر تینوں کی بولیاں معلوم نہ تھیں. میں ایڈ کر لیتا ہوں, اگر پانچواں آدمی انگریز ہوتا, انگریز, وہ کہتا آئی ڈونٹ وانٹ اینی تھنگ, آئی جسٹ وانٹ گریپس, آئی ڈونٹ وانٹ انب, آئی ڈونٹ وانٹ انگور, آئی ڈونٹ وانٹ عزم, آئی ڈونٹ وانٹ استاقیل, آئی جسٹ وانٹ گریپس, تو پانچواں بھی. تو مولانا روم یہ ساری مثال دے کے کہتے ہیں بہت سے لوگ جھگڑا کرتے ہیں مگر بات ایک ہی کر رہے ہوتے ہیں, ان کو ایک دوسرے کی بولی کی سمجھ نہیں ہوتی. بولیاں جدا جدا ہونے سے بعض اوقات قول جدا ہو جاتے ہیں, مشرب جدا ہو جاتے ہیں, جھگڑا اور فساد پھیل جاتا ہے. اب یہاں اس بات پر میں تفریح کرتا ہوں, اس بات پہ میں تفریح کرتا ہوں. ایک دوسرے کی بولی معلوم نہیں, کوئی زبان کی بولی بول رہا ہے, ہائے ہائے, کال کی بولی ہے. دوسرا دل کی بولی بول رہا ہے, اس کے قلب کی زبان کہتی ہے. تیسرا عقل کی بولی بول رہا ہے. چوتھا روح کی بولی بول رہا ہے, وہ ملکوت کی بولی بولتی ہے. پانچویں بولی سر کی, سر کی, روح سے بھی آگے, وہ زبان سر بول رہا ہے, وہ جبروت کی بولی ہے, جبروت کی. چھٹا سر و سر کی بولی بول رہا ہے, سر و سر, راز کا بھی راز, وہ عالم لاہوت کی بولی بول رہا ہے. اب بک ساتوں کو ایک دوسرے کی بولی سمجھ میں نہیں آتی. اس زبان نے اپنا مدعا بیان کرنے کے لیے اور الفاظ وضع کر رکھے ہیں. عقل والے فلسفی فلاسفہ حکما اپنی بات کرنے کے لیے, اسی کے حسن کی بات سمجھانے کے لیے, اسی وحدہ لا شریک تک پہنچنے اور پہنچانے کے لیے وہ عقل کی بولی میں اور طریق سے بات کر رہے ہیں. وہ اہل قال کو سمجھ نہیں آ رہی, کیوں؟ وہ اہل حکمت ہیں. ادھر سے اہل حال بولتا ہے, دل اسے اور طریق سے پہچانتا ہے, دل واردات سے پہچانتا ہے, دلائل سے نہیں پہچانتا, دل عبارات سے نہیں پہچانتا, دل واردات سے پہچانتا ہے, دل کیفیات سے پہچانتا ہے. حال والا قلب کی بولی بولتا ہے جو اس بستی سے بھی آگے گزر گیا ہے.
जिसे मारिफत मिल गई है वो रूह की मलकूती जुबान में बात करता है, जो आगे गुजर गया है वो जबरूती जुबान में बात करता है, जिसे और पर्दे उठ गए हैं वो लाहूती जुबान में बात करता है, वो उस पे फतवा लगा रहा है, वो उस पे फतवा लगा रहा है। दुनिया में झगड़े हो रहे और ये समझ नहीं कि बात एक ही हो रही है। मौलाना रूम कहते हैं, अगर इस झगड़े फसाद की दुनिया में कोई एक शख्स ऐसा आ जाए जिसे सारी बोलियां आती हों, वो सारे फसाद खत्म कर देगा। ये मौलाना रूम कहते हैं। ये मिसाल दे के समझाते हैं कि इस फसाद भरे माहौल में अगर कोई एक शख्स ऐसा आ जाए जो ये सातों बोलियां जानता है, सातों बोलियां जानता है, काल की बोली भी जानता है और हाल की बोली भी जानता है, कल्ब की बोली भी जानता है और अक्ल की बोली भी जानता है, रूह की भी जानता है और सिर की भी, और सिर की भी जानता है, वो फसाद खत्म करके एक वहदत पैदा कर देगा। इस अंदाज से, ये तमसीली अंदाज है, हिकायती अंदाज है, मौलाना रूम हर मसले को इस तरह समझाते चले जाते। एक और मिसाल मसनवी मौलाना रूम से ही देता हूँ, और जो भी बात इसमें आ रही है वो एक मेरी कमज़ोरी भी है। मैं कुरान मजीद खूबसूरत आवाज़ में सुनना पसंद करता हूँ। हमेशा कुर्रा को कहता हूँ कि कुरान मजीद नहायत खूबसूरत आवाज़ में पढ़ा करो। आप पूछे क्यों? इसलिए कि कुरान बड़ा खूब कलाम है। वाह वाह, बड़ा खूब कलाम है, और बड़े खूबी वाले रब का कलाम, बड़ा खूब कलाम है। जेब यही देता है कि उस बड़े खूब कलाम को खूबसूरत आवाज में ही पढ़ा जाए। आका अलैहिस्सलाम इस तरह खूबसूरत आवाज वाले कुर्रा सहाबा को बुलाते और बैठ के कहते कि मैं तुमसे कुरान सुनना चाहता हूं। आका, आप मुझसे कुरान सुनते हैं? कुरान उतरा आप पर है। फरमाया, नहीं, मेरा दिल करता है कि मैं खूबसूरत आवाज के साथ सुनूं। सहाबी पढ़ते हैं और जब आंख खोलते तो आका अलैहिस्सलाम की आंखें आंसू बरसा रही होती। ये बात आप समझ गए। अब मौलाना रूम ने एक हिकायत बयान की, उससे यही बात समझाई है। फरमाते हैं, एक गांव था, उसका एक मुअज्जिन था, और उस मुअज्जिन की जो आवाज़ है वो बहुत बद आवाज़ था, बड़ी ही बद्दी आवाज़ थी, बड़ी ही बद्दी आवाज थी। लोगों ने पैसे इकट्ठे किए और उस मुअज्जिन साहब को दिए कि आप जाके हज कर आए। पैसे दिए तो उन्हें हज पे रवाना कर दिए। वो गए हज के सफर पे, रस्ते में एक और गांव आया, वहां मस्जिद थी, नमाज का वक्त हुआ, उन्होंने कहा मैं मुअज्जिन हूं, उन्होंने वहां आजान दे दी। ये मौलाना रूम ने बयान की, आजान दे दी। अजान ख़त्म हुई तो एक मजूसी शख्स था, मजूसी आतिश परस्त, मजूसी शख्स आया, शिरीनी मिठाई और कपड़े तोहफे तहाइफ लेकर मस्जिद में आया। मजूसी, उसने कहा कि मुअज्जिन साहब कहाँ हैं? उन्होंने कहा मैं हूँ। उन्होंने कहा ये आपके लिए तोहफा है, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, ये कपड़े, ये मिठाई, शिरीनी और हदिया नजराना ले। मुअज्जिन ने पूछा आप मुसलमान हैं? वज़ाकता देखी, उसने कहा नहीं, मैं मजूसी हूँ, मुसलमान नहीं हूँ। उसने कहा फिर ये क्यों लाए हैं तोहफा? उसने कहा आपने मेरी मुश्किल आसान कर दी, मुझ पर बड़ा एहसान किया। उसने कहा मैंने क्या मुश्किल आसान की? उसने कहा मेरी बेटी जवान है, वो कहीं से इस्लाम का सुनकर इस्लाम की तरफ राग़िब हो गई थी और अनकरीब कलमा पढ़ने वाली थी। मैंने बड़े जतन किए, बड़ी कोशिश की कि वो रुक जाए,
وہ اسلام کی رغبت اس کے دل سے ختم نہیں ہوتی تھی. اچانک اللہ آپ کا بھلا کرے, آپ آ گئے, آپ نے اذان کہی, اس نے آپ کی آواز سنی, پوری سنتی رہی اذان. تو بعد میں پوچھا کہ یہ کیا آواز ہے؟ لوگوں نے کہا یہ مسلمانوں کی نماز کے لیے اذان ہے. اس نے کہا یہ نماز کے لیے اذان ہے؟ انہوں نے کہا ہاں. بس اس کے بعد اس کا دل اچاٹ ہو گیا, میری مشکل آسان ہوگی, اب اسلام کا نام نہیں لیتی. میں آپ کو مٹھائی دینے آیا. اب یہ بات کہہ کر سمجھانا کیا چاہتے ہیں کہ اے بندے, جب مولا کی طرف بولا تو دل نشیں آواز کے ساتھ بولا. آئے آئے. بس وہ جو خوبصورت آواز تھی, سر, وہ ایک تمثیل تھی, وہ حکایت تھی. سب جانا چاہتے ہیں کہ کسی کا دل اگر محبوب حقیقی کے ساتھ جوڑ نہ ہو تو کرخت بات نہ کر, نرم بات کر, پیار کی بات کر, دینی بات کر, مٹھاس والی بات کر, شیرینی والی بات کر, حلاوت والی بات کر, تاکہ بات اس کے دل میں اتر جائے, وہ جو فاصلے ہیں وہ بھی مٹ جائے. یہی بات میرے آقا نے قرآن مجید کے ذریعے بتائی. اللہ پاک نے فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ. تو یہ حکایت دیتے ہیں اس طرح, ایسی حکایت جو لوگوں کو آسانی سے سمجھ آ جائے, اور بیان کر کے پھر فوری ذہن کا التفات کرتے ہیں اس مقصود کی طرف کہ اب اس سے یہ پیغام دیتے ہیں. ایک اور حکایت بیان کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ مجنو چلا لیلا سے ملنے, اور اس کی سواری ایک اونٹنی تھی. لیلا سے ملنے چلا, اونٹنی ہے اس کی سواری. اس اونٹنی نے بچہ دیا تھا, تازہ تازہ اونٹنی کی ڈلیوری ہوئی تھی, بچہ ہوا, اور اس نے بچے کو ساتھ نہیں لیا, اس کو چھوڑا اور اونٹنی کو لے کے. تو مجنو بڑا مشتاق تھا, انتظار اس کو گوارا نہ تھی, وہ فوری لیلا کو تکنے دیکھنے کے لیے چل پڑا. اب مجنو اس اونٹنی کی جو نکیل, جو رسی تھی, وہ رسی پکڑ کے بیٹھا ہے. اونٹنی چلتی جا رہی ہے اور آنکھوں میں اس کی لیلا ہے, تصور میں لیلا ہے. اور لیلا کی تصور کرتے کرتے جب مجنو پہ استغراق کا, جذب کا عالم طاری ہو جاتا, غنودگی سی کیفیت ہو جاتی, یا یوں کہیے کہ نیند کی کیفیت آ جاتی, جو بھی حالت, وہ جو نکیل تھی وہ رسی اس کے ہاتھ سے ڈھیلی ہو جاتی. یوں ہی رسی ڈھیلی ہوتی, اونٹنی اپنا راستہ بدل کے پیچھے بچے کی طرف چل پڑتی. مجنو کا دھیان لیلا کی طرف تھا, اونٹنی کا دھیان اپنے بچے کی طرف تھا, دونوں کا دھیان جدا جدا. مجنو لمحے میں لیلا کے پاس پہنچنا چاہتا ہے, اونٹنی ہر دم اپنے بچے کے پاس جانا چاہتی ہے. وہ دیکھتی ہے بچہ نظر نہیں آتا, راستہ نہیں بھولتی, وہ پلٹ کے پھر بچے کی طرف مڑتی ہے. اتنے میں جب مجنو کی آنکھ کھلتی, وہ پھر اس کی رسی کھینچتا اور کھینچ کے سیدھا اپنی راہ پہ کر دیتا, اونٹنی پھر چل پڑتی. جب پھر رسی ڈھیلی ہوتی, اونٹنی رستہ بدل کے پھر بچے کی طرف چل پڑتی. مولانا روم فرماتے ہیں یہی عمل چلتا رہا, اور چلتے چلتے کئی مہینے گزر گئے, کئی مہینے گزر گئے. مجنو جہاں سے چلا تھا وہیں صحرا میں رہا, وہیں صحرا میں رہا, وہ لیلا کی بستی میں نہیں پہنچ سکا. وہ ادھر جانا چاہتا ہے, اونٹنی بچے کی طرف جانا چاہتی ہے. یہ سارا بیان کر کے مولانا فرماتے ہیں کہ اس کی ایک منزل بھی طے نہ ہوئی, اسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں, وہ کئی مہینے گزر گئے. یہ کہہ کے مولانا روم کہتے ہیں انسان بھی مجنو اور اونٹنی کی طرح روح اور نفس کی کشمکش میں اسی طرح پھنسا ہوا ہے. آئے آئے. نفس, انسان کے بدن میں جو نفس ہے وہ روح پر سوار ہے, روح اس کی اونٹنی ہے, روح اس کی اونٹنی ہے. اس روح کا دھیان عالم بالا کی طرف, عالم ملکوت کی طرف, روح کا دھیان ادھر ہے. وہ وہاں سے آئی ہے,
उसे आलम बाला, आलम मलकूत, आलम अरवाह, आलम अम्र, आलम गैब, वो कुर्बत इलाहिया का आलम वो नहीं भूल रहा। नफ्स जब तक उसकी लगाम नुकेल कस के रखता है, रूह बिचारी चलती रहती है बुरा हाल, मगर विष्णु अज नै चू हिकायत रोती रहती है। जो ही नफ्स नकेल को कमजोर करता है, ढीला पड़ता है, रूह की गिरफ्त कमजोर होती है, नफ्स की बदन की गिरफ्त कमजोर होती है, रूह पलट कर मलाकूती दुनिया की तरफ, वो मौला की कुर्बत की तरफ चल पड़ती है। और जब बाद में फिर नफ्स होशियार होता है और देखता है, ओहो रूह तो खींच के मुझे इतिकाफ की तरफ ले गई, रूह तो खींच कर मुझे इतिकाफ की बस्ती में ले आई, रूह तो जग रथों में ले आई, रूह मुझे रोजों पे ले आई, रूह मुझे इन हलाकात में ले आई, घर छोड़कर खवातीन की इतिकाफ गाह में ले आई। जब नफ्स अपनी गिरफ्त मजबूत करता है, रूह को मोड़ के फिर इस दुनिया की मंजिल की तरफ कर लेता है। नफ्स की तवज्जो इस लैलाए दुनिया की तरफ है, नफ्स की तवज्जो लैलाए दुनिया की तरफ है, रूह की तवज्जो मौलाए कल्ब की तरफ है। इस कश्मकश में बंदा एक मंजिल भी तय नहीं कर सकता, नफ्स उसको इधर खींचता है, रूह उसको उधर खींचती है, और बंदा इस आलम नासूत और आलम मलकूत इसकी कश्मकश के अंदर, नफ्स रूह की कश्मकश के अंदर पूरी जिंदगी गवा बैठता है, एक मंजिल भी उसकी तय नहीं होती। ये मिसाल दे के कहते हैं कि फिर ऐ बंदे, इसका आसान हल ये है बंदे कि तू एक सिमत इख्तियार कर और उसमें गाफिल ना हो, एक सिमत इख्तियार कर और उसमें गाफिल ना हो। इसी रूह और नफ्स के कश्मकश में रूह जो चीखो पुकार करती है, रूह उसका जिक्र मौलाना रूम ने अपनी मसनवी की इब्तिदा में किया, वहीं से मसनवी को शुरू करते हैं। इसी वजह से वो कहते हैं विष्णु वजन चूं ही का मी कुनद, वज जुदाई हाशिका मी गुनद, यही बात यहां से शुरू करते हैं। इस पर हमने कल रात का दर्स खत्म किया था, आज मैंने वो जमाना बताया आपको, और जमाने के साथ फिर इस जमाने के दर्स को सबक को जोड़ रहा हूं। इतिकाफ में बैठने वाले हर नफ्स हर जान, वो मेरा भाई है, मेरी बहन है, मेरा बेटा है, मेरी बेटी है, मोतकिफ है, मोतकिफा है, और शर्क से गर्ब तक दुनिया में सुनने वाला हर शख्स जो सुन रहा है, उसको पैगाम ये है कि इस रूह की बांसुरी की आवाज़ सुन, वो क्या कहानी सुनाती है और किन किन जुदाइयों का शिकवा करती है, दुख सुनाती है। इस पर कल आखिरी नशिस्त जो थी हिस्सा मेरा गुफ्तगू का हो चुका, अब यहीं से मजमून आगे शुरू कर रहा हूँ। रूह बुनियादी तौर पर अपनी असल और सरिश्त के एतबार से एक लतीफ़ और पाक मखलूक है, इसके अंदर कसाफत नहीं है, लताफत ही लताफत है, इसके अंदर जुल्मत नहीं है, नूर ही नूर है, इसके अंदर खबासत नहीं है, तहारत ही तहारत है। फिर वो मैंने जो कल बयान किए, वो सारे नगर जो बयान किए, जिन कुर्बतों में रूह रहती थी, जिन सोहबतों में रहती थी,
और वहां से जुदा हुई तो एक नहीं कई जुदाइयां हुई, कई जुदाइयां। जब वो आकर आलम नासूत से मुतअल्लिक हो गई, जुड़ गई, इंसानी जिस्म के अंदर दाखिल हो गई, बदन उसका बसेरा, उसका मस्कन बन गया, तो वो रूह मारिफत इलाहिया वो महसूस करती है कि उसकी कमज़ोर हो गई है। आप तवज्जो से समझें, दुनिया के मशागिल में जब मसरूफ़ हो गए तो इंसान महसूस करता है कि वो अल्लाह की मारिफत कमज़ोर हो गई, अल्लाह की इबादत और ताअत की रग़बत शौक कमज़ोर हो गया, अल्लाह के अवामिर और नवाही की पाबंदी की लज्जत और उसकी तरफ जो खिंचाव था वो कमज़ोर हो गया, गुनाहों का बोझ होना वो हल्का लगने लगा, अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह का इश्क उसकी चिंगारियां मध्यम पड़ने लगीं और अल्लाह की कुर्बत की तलब दम तोड़ने लगी, और हिर्स व हवा की आंधियां जब ये देखती है रूह, और इसमें मुख्तलिफ ज़लाइल हैं उसके, रज़ाइल, रज़ाइल शहविया भी हैं, रज़ाइल गदबिया भी हैं, हिर्स भी है, हवा भी है, हवस भी है, लालच भी है, और फिर किब्र भी है, तकब्बुर भी है, हिकद भी है, हसद भी है, अदावत भी है, दुनिया परस्ती भी है, गीबत भी है, चुगली भी है, झूठ भी है, दजलो फरेब भी है, हजार किस्म के ऐब हैं, जमाइम हैं, रज़ाइल हैं, बुरी खसलतें और कसाफतें हैं जिनके साथ पूरा मन आलूदा हुआ पड़ा है बंदे का। अंदर भी दुनिया, दुनिया की हवस, दुनिया की तलब, दुनिया का हिर्स, बाहर गिर्दो पेश में भी दुनिया, इसमें रूह गिर गई तो वो देखती है मेरी खूबियां, मेरी सिफतें, मेरी असल नूरानी खसलतें मغلوب हो गई हैं, कमज़ोर हो गई हैं, या मैं उनसे महरूम हो रही हूँ। तो रूह कभी कभी तड़पती है। अब जो आज बात समझाना चाहता हूँ, आज वो तड़पती क्यों है, जिसको कहा बिश्न अजने, सुनो रूह का रोना, रूह का शिकवा, रूह की कहानी, रूह की दर्द भरी दास्तान, रूह का गम भरा किस्सा सुनो। ये कब रूह बोलती है, तभी बोलेगी जब रूह के अंदर ये एहसास पैदा होगा, जब रूह के अंदर ये एहसास पैदा होगा। क्या एहसास? कि मैं लुट गई, मेरा नुकसान हो गया। इसको कहते हैं उसे अपने नुकसान और हिरमान का एहसास पैदा होगा कि मेरा खसारा हो गया, मैं लुट गई, वो सोबतें मेरी छूट गई, महरूम हो गई, मैं जिल्लत में आ गई। ये रूह तब रोएगी जब उसे इसका एहसास होगा, और एहसास कब होगा, जब रूह को इस पर तनब्बो नसीब होगी, रूह बेदार होगी। अगर रूह ही नफ्स के गलबे के बायस सो गई, गफलत की नींद सो गई, हमारी रूहें गफलत की नींद में नफ्स के गलबे के तहत सो गई, तो चार सूरतें हैं, चार, जिनसे सोई हुई रूह बेदार हो सकती है। बेदारी की चार सूरतें हैं, वो सुन लें। एक सूरत तो बेदारी की ये है कि अल्लाह के फजल व करम से, अल्लाह के इनाम के तौर पर अचानक किसी वाकया की सूरत में, कोई वाकया पेश आए जिंदगी में, कोई हादसा पेश आए, अल्लाह के करम और इनाम का कोई वाकया पेश आए, किसी मुसीबत से बंदा बच निकले, कोई ऐसा वाकया कि जिसके नतीजे में अज खुद इनामन जज्बे खैबी बेदार हो जाए, यख लख बंदे की लो मौला की तरफ लग जाए, यह हादसाती बेदारी है। कुछ लोगों को जिंदगी में यह हादसाती बेदारी भी नसीब हो जाती है। अचानक किसी का जवां बेटा फौत हो गया, किसी का खसारा हो गया, किसी पर अल्लाह का कोई इनाम हो गया, ऐसा वाकया हुआ कि उस वाकये ने बंदे को झंझोड़ दिया,
झंझोड़ा तो वो यकलख्त, वो जो खाबीदा जज्बा था वो अचानक बेदार हो गया, जज्बा गैबी बेदार हो गया, और उसने बंदे की तवज्जो अल्लाह की तरफ या आखरत की तरफ लगा दी, उसके हालात बदल गए। ये एक इत्तेफाकी सूरत हो सकती, ये इत्तेफाक है, हो या ना हो इसका इंतजार नहीं कर सकते, इसका इंतजार, ये इत्तेफाक है, किसी की सारी जिंदगी में ना हो, किसी की जिंदगी में हो जाए। दूसरी सूरत जो काबिल एतबार, वो कामिल की सोहबत व तरबियत, कामिल की सोहबत व तरबियत, और कामिल जिसका तज़करा आता रहेगा इन मसनवी के दुरूस में, कामिल की सोहबत व तरबियत वो चाहिए। वो अल्लामा इकबाल का भी शेर है, है वही तेरे जमाने का इमाम बरहक, है वही तेरे जमाने का इमाम बरहक जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार करे। ये जो मादी दुनिया की शहवतें, हिर्स है, लालच है, इसके अंदर मशगूल ऐसा होना कि उसके साथ मशगूलियत छूट जाए, जो इस हाजिर व मौजूद से आपकी तबीयत को उचाट करे, इस रगबत को कम करे और अल्लाह की रगबत दिलाए, उसके इश्क और मोहब्बत की कोई चिंगारी जलाए, इधर से ध्यान हटाए उधर लगाए, जिसकी सोबत से ये फायदा पहुंचे वो कामिल, जिसकी सोबत से ये फायदा पहुंचे वो कामिल है। ये एक पहचान है, एक आगे आएंगी, आगे तज़करा दर्स मसनवी में आएगा, मगर इस वक्त एक पहचान बता दूं, किसकी सोहबत में बैठो और किसकी सोहबत में न बैठो, किसकी सोहबत इख्तियार करो वो तुम्हारे भले में है, किसकी सोहबत तर्क कर दो वो तुम्हें नुकसान देगी, महरूम कर देगी। उस सोहबत इख्तियार करने से पहले एक कर लो, और वो ये कि जिसकी सोहबत में बैठो, आका अलैहिस्सलाम से भी सहाबा कराम ने सवाल किया था, ये मसला हमेशा रहा है। आका ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुम्हें बता न दूं कि अच्छे लोग कौन हैं जिनकी सोबत में बैठा करो। सहाबा कराम ने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह फरमा दीजिए, फरमाया अला उनब्बिउकुम बिखियारिकुम, जिनकी सोबत में बैठो। फरमाया इज़ा रुउ ज़ुकिरल्लाह, उनकी मजलिस में बैठो जिनको देखो तो रब याद आ जाए, जिनके चेहरे को तको तो रब याद आ जाए। एक बात आका ने फरमाई। दूसरी बात आका अलैहिस्सलाम ने फरमाई कि उनकी मजलिस में बैठो, उनका कलाम सुनो, उनका कलाम सुनो तो तुम्हारी दानाई में इजाफा हो, तुम्हारे इल्म व हिकमत में इजाफा हो। तीसरी चीज आका अलैहिस्सलाम ने फरमाई कि फिर उनके अमल देखो तो आखरत की कुर्बत नसीब, आखरत के करीब जाओ। उनका कलाम गुफ्तगू सुनो तो तुम्हें हिकमत मिले, उनका चेहरा देखो तो अल्लाह की रोयत मिले, उनका अमल देखो तो तुम्हें आखरत मिले। आका अलैहिस्सलाम ने एक पहचान अता की, फरमाया कि जिनकी सोबत से बंदा हाजिर व मौजूद से बेजार हो और जो आलम गैब है उसके लिए होशियार हो, उसकी तरफ रगबत पैदा हो, ये एक छोटी सी अलामत है, और ये तभी होगी कि उस मजलिस में वो मिलेगा। ये जो साल के बाद आप एतिकाफ में आते हैं तो ये अर्श तो नहीं है, अर्श तो नहीं है, सुन लो फर्श है, मगर कोशिश होती है कि फर्श पर एक अर्श नुमा बस्ती बसाई जाए, फर्श पर अर्श नुमा बस्ती बसाई जाए। अर्श नुमा कैसे, कि अर्श वो मुकाम है जहां हर वक्त अल्लाह का जिक्र होता है, हर वक्त सजदे होते हैं, अनवार इलाहिया उतरते हैं,
اللہ رب العزت نے بندے کا مرد مومن کا دل بھی عرش بنایا ہے. اگر بندے کے دل میں مولا بس جائے تو ہر مومن کا دل عرش بن جائے. جس بستی میں ہزارہ لوگ صبح و شام اللہ اللہ کریں, ہزارہ لوگ حق کے ساتھ مشغول رہیں, آخرت کو یاد کریں, اس کے عشق اور محبت کی بات ہو اور شراب عشق اے الہی پلائے جائیں اور شغل دنیا بھول کر آئیں, ہر جگہ نصیحت کی بات ہو, آخرت کی بات ہو, طہارت کی بات ہو, زہد کی بات ہو, ورع کی بات ہو, تقویٰ کی بات ہو, کیا خبر اس کا تقویٰ اس کو قبول ہو جائے یا اس کا تقویٰ قبول ہو جائے, کیا خبر اس کی ضرب اللہ کی اوپر چلی جائے, اس کی ضرب اللہ کی عرش تک پہنچ جائے, کیا خبر اس کی آہ و زاری اس کو قبول ہو جائے, کیا خبر اس کی آہ و زاری قبول ہو جائے جہاں ہزارہ افراد گریہ و زاری کی بستی بسا کے بیٹھے ہوں, ہزارہ مرد اور عورتیں اللہ کی بارگاہ میں پکار کی بستی بسا کے بیٹھے ہوں, عبادت و طاعت کی بستی بسا کے بیٹھے ہوں اور رات بیٹھے تو سارا تذکرہ اس کے عشق کا ہو, رات بھر تذکرہ اس کے حسن کا ہو, ہائے ہائے ہائے, رات بھر تذکرہ اس کے جمال کا ہو, رات بھر تذکرہ اس عالم کا ہو. تو یہ دس دن اس کو اگر اس طرح گزارے تو فرش پر عرش نما بستی ہے, یہ اعتکاف آقا علیہ السلام نے اس لیے تجویز کیا. خود بھی بیٹھتے, صحابہ کو بھی ترغیب دیتے کہ اعتکاف ایک عجیب بستی ہے, فرش پر عرش کی بستی ہوتی جس میں کوئی شغل دنیا نہیں ہوتا, کوئی ذکر دنیا نہیں ہوتا. دوسری بات, ایسے کامل کی صحبت, اس سے تعلق, اس کی تربیت, اس کو سننا, اس کو سمجھنا, اس کو دیکھنا, اس کی باتوں سے فیض لینا, اس کی مجلس میں بیٹھنا, تو بعض اوقات اس وجہ سے وہ اچانک جھٹکا لگتا ہے یا گریجولی بیداری آتی ہے, رفتہ رفتہ نیند چلی جاتی ہے, بیداری آتی ہے. مگر یہ بھی یاد رکھ لیں, جب رات چھاتی ہے تو یکایک صبح نہیں آتی. کئی لوگ بڑے کم ظرف, بے صبر, کم حوصلہ ہوتے ہیں, رات دیر تک رہتی ہے, صبح ہونے میں بڑی کروٹیں لیتی ہے, صبح ہونے میں بڑی کروٹیں لیتی ہے, بڑے مرحلے آتے ہیں, تب جا کے کہیں صبح کاذب طلوع ہوتی ہے, ایک جھوٹی صبح طلوع ہوتی ہے, پھر جا کے صبح صادق آتی ہے, پھر نور کا انتشار ہوتا ہے, انفلاق ہوتا ہے, پھر صبح ہوتی ہے, انصباء ہوتا ہے, اس کے بعد جا کے سورج طلوع ہوتا ہے, پھر سورج روشنی بھی گھیرنے لگتا ہے اور پھر سارا زمانہ روشن ہو جاتا ہے. تو رات کروٹیں لے لے کے, انگڑائیاں لے لے کے جاتی ہے, صبح یکلخت نہیں آتی. مگر کوئی صبح کی انتظار تو کرے, کوئی صبح کی چاہت تو کرے, صبر آزما مرحلے. تو دوسرا طریقہ, کامل کی صحبت اختیار کر لو اور صحبت کی پہچان بتا دیں کہ اگر بیٹھیں اور مولا کی بات ہی نہ ہو, بیٹھیں تو مولا کی بات ہی نہ ہو, تو پھر تو دنیا کی صحبت سے بھی بدتر ہوئی. سنار کی دکان پہ بندہ اس لیے جاتا ہے کہ سونا ملے, اگر وہاں بھی لکڑیاں ہی ملنی ہیں تو ٹال پر جائے, سنار کے یہاں جانے سے کیا حاصل. لوہار کے پاس اس لیے جاتا ہے کہ لوہے کا کام ہوتا ہے, ڈاکٹر طبیب کے پاس اس لیے جاتا ہے کہ علاج ملے, اگر اس کے پاس بھی جا کے آپ کو لوہار والی شے ملنی ہے تو پھر طبیب کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے. آدمی جب کسی مقصد کے لیے کسی کے پاس جاتا ہے تو پہچان پیدا کرو کہ اس مقصد کی کوئی رمق ملتی ہے یا نہیں. اور اس کی دوسری علامت یہ ہے, اس کی دوسری علامت سن لو, کہ جو اس صحبت میں بیٹھنے والے ہوں,
जो उस मजलिस संगत रफाकत और सोहबत में बैठने वाले हों, तवील अरसा गुजार कर उनके हालात पे गौर करो, उनके हालात पर गौर करो कि जब वो इसकी सोहबत में आए थे तब कैसे थे, इतना अरसा गुजर जाने के बाद अब कैसे हैं। अगर उनके हाल में, किसी के हाल में कोई फर्क नहीं पड़ा तो आप अपना हाल खराब करने क्यों आते हैं। जो पहले आ चुके हैं, जिन्होंने साल हा साल गुजारे हैं, उन पर सोहबत का कोई रंग तो चढ़ा है या नहीं। बेनमाजी था तो नमाजी हो गया है, रोजा नहीं रखता था हो गया है, मदीना पाक का कभी रास्ता नहीं आता था जाने लग गया है या नहीं। बद अखलाक था, कुछ अखलाक सवर गए कि नहीं। दीन से बेफिक्र था, कुछ दीन की तड़प और अमल आ गया है कि नहीं। बेजौक था, कुछ जौक आ गया है कि नहीं। दीन की दावत और फिक्र नहीं थी, कुछ उसकी फिक्र आ गई है या नहीं। उसके बर्ताव को देखो, उसकी जुबान को देखो। हर शख्स, मैंने फिर कहा, न कामिल बनता है न कामिल बनने की तवक्को करो, बस उसमें कमाल न देखो, फर्क को देखो। मैंने बड़ी गुर की बात की है, हर शख्स में जब देखो, हर एक में कमाल तलाश न करो, कमाल नसीब से मिलता है। जिसे बाकमाल होना है, उस कमाल में बहुत से अवामिल होते हैं, बहुत से अवामिल होते हैं। मक्खन ऐसे नहीं निकल आता, मक्खन सफर भैंस के चारे से शुरू होता है, चारा उगता है, वो काट के घर लाते हैं, भैंसे गाय भैंसे वो चारा खाती हैं, वो बदल के उस भैंस गाय के अंदर जाता है, एक केमिकल प्रोसेस से गुजरते गुजरते धार बन के, थनों से दूध बन के निकलता है, एक लंबा सफर है। कमाल यक लख थनों को हाथ लगाने से नहीं आ जाता, इसके पीछे लंबा सफर है कि चारा क्या खाया, उगाया क्या था, कटा कब, किसने क्या खाया, जानवर कैसा है, दूध देने वाला भी है या नहीं। कट्टे को चारा खिलाते रहे और तवक्को करे कि दूध बाल्टी भर के देगा तो कट्टा तो दूध नहीं देगा। बकरे को दूध पिलाते रहे तो दूध तो बकरी होगी तो दे दी, गाय भैंस होगी तो देगी, बैल या कट्टा नहीं देगा। ये बड़ी लंबी बातें हैं, बहुत से अवामिल हैं। इसलिए कहता हूं, हर एक में कमाल के मुतलाशी ना बनो, मुगालता खा जाओगे। क्या देखो, बस फर्क देखो, इब्तिदा कैसी थी, आज का हाल क्या है। अगर इब्तिदा से आज तक कोई फर्क ना हो, उस सोबत को छोड़ दो, उस रफाकत को छोड़ दो, उस ताल्लुक को छोड़ दो। जायज नहीं है जिंदगी का कीमती वक्त जाया करना। अगर उसकी बोली वही है, जुबान वही, अखलाक वही, उसका अमल वही, उसका वतीरा वही है, कोई फर्क नहीं पड़ा तो फिर। और इसमें यह भी नहीं कि हर एक पर, इसमें कसरत के साथ देखते हैं कि कितनों पर कितना असर हुआ, कम या बेश। तो मैंने फिर नुक्ता समझाया, जब किसी को देखो तो उसके कमाल को नहीं, फर्क को देखो कि फर्क आया या नहीं। और उसके ऊपर अगर रंग चढ़ा तो आया दुनिया तलबी का रंग चढ़ा या मौला तलबी का रंग चढ़ा, जान से मोहब्बत का रंग चढ़ा या जान से बेनियाज होने का रंग चढ़ा, इश्क इलाही का रंग चढ़ा या हवा से दुनिया में मर खप जाने का रंग चढ़ा। फिर ये देखो असरात है। तो ऐसे कामिल की सोबत से बसा औकात तनब्बो आ जाता है, बेदारी मिलती है, आंख खुलती है, शऊर खुलता है, आंख खुलती है, इसको शऊर कहते हैं, शऊर बेदार हो जाता है। बंदे को जो नजर नहीं आ रहा था नजर आने लगता है, ये दूसरी चीज है। तीसरा तरीक है बाज़ोकात दफातेरे इश्क को मारिफत का मुताला करते करते दिल में रग़बत की चिंगारी भड़क उठती है। कुतुब, जब दफातेरे इश्क को मारिफत की बात करता हूँ तो ये कुतुब तसव्वुफ हैं, इया उलूमुद्दीन पढ़ें, हज़रत अबू तालिब मक्की की कूतुल कुलूब पढ़ें, इमाम कुशैरी का रिसाला कुशैरिया पढ़ें, अबू अब्दुर्रहमान सुलमी के तबकात पढ़ें,
آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ حضور سیدنا غوث العظم کی کتب فتو الغیب غنیت و طالبین پڑھیں، شیخ شہاب الدین سہروردی کی عوارف المعارف پڑھیں، یہ کتب ہیں، مولانا روم کی مثنوی ہے، اس طرح ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے، اس ذخیرے کو دفاتر عشق کہتے ہیں، یہ وہ دفاتر ہیں، وہ کتب ہیں، ان کے خزانے میں سب عشق کی داستانیں لکھی ہیں، عشق کے قصے لکھے ہیں، عشق کے طور طریقے لکھے ہیں، قربت کی راہیں لکھی ہوئی ہیں کہ اس کی قربت کے راستے کیا کیا ہیں، اس کے قریب ہونے کے طریقے کیا کیا ہیں، اسے منانے کے ڈھنگ کیا کیا ہیں، اس کو پا لینے کے انگ کیا کیا ہیں۔ یہ کتابیں جو اس مضمون سے پری پڑی ہیں، کشف المحجوب حضور داتا گنج بخش کی، یہ کل کتب ہیں، ان کو پڑھیں۔ حضور بابا فرید الدین گنج شکر کی اسرار الاولیاء ہے، حضور خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء، ان کے تذکرے، اولیاء اللہ کے تذکرے پڑھیں، ان کی تالیفات پڑھیں، یہ ہیں دفاتر عشق و معرفت، ان کے شب و روز پڑھیں۔ میں آپ کو اپنی ذاتی زندگی کی ایک بات بتاتا ہوں، میری چھوٹی سی عمر تھی، بچہ تھا، بالکل چھوٹی عمر میں، میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ اس وقت ابھی عربی نہیں پڑھ سکتا تھا، درس نظامی ابھی پورا نہیں پڑھا تھا، اس کے کئی سال باقی تھے، چھوٹی عمر میں اردو میں تصوف کی کتب کے جو ترجمے دستیاب تھے، کوئی کتاب عاشقوں کی لکھی مل جائے میں چھوڑتا نہیں تھا، بچپن میں پڑھتا تھا۔ جس طرح بندہ جان کے ساتھ جڑا رہتا ہے، میں کتب تصوف کے ساتھ جڑا رہتا تھا۔ اب کیا کیا نام کسی کا بتانا ہے، مکتبہ قادریہ کبھی دیکھیں، جو میرے ابا جی قبلہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا مکتبہ، جو میرا، جو مجھے ملا، جو اب جو فرید ملت ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی لائبریری کا ایک حصہ ہے، جو کتابیں وقف کر دیں، میرے بچپن کے ہاتھ سے لکھی ہوئی جو میرے خط ہیں، آپ کو نوٹس ملیں گے، تصوف کی کتب کے صفحات بھرے پڑے ہیں، وہ خط بتائے گا کہ کس عمر کا خط ہے اور کیا تھا۔ میں جو بات بتانا چاہتا، تلاش کیا کرتا تھا، میں کشف و کرامات تلاش نہیں کرتا تھا ان کتابوں سے، کشف و کرامات تلاش نہیں کرتا تھا، ان کے شب و روز کے حالات تلاش کرتا تھا، ان کے دن کیسے گزرتے، ان کی راتیں کیسی گزرتی، ہائے ہائے، ان کے عشق الہی کا عالم کیا ہوتا، ان کے اندر عشق کی آگ کیسے سلگتی، کیسے بھڑکتی، وہ تڑپتے کیسے، میں ان کے اندر عشق کی داستانیں تلاش کرتا تھا۔ یہ میں آپ کو 10, 11, 12, 13, 14, 15 سال کی عمر کا زمانہ بتا رہا ہوں۔ پھر جو اس زمانے میں لوگ ہمارے محلے میں جنگ میں 90 سال, 80 سال, 100 سال کی عمر کے لگ بھگ جو نمازی لوگ ہوتے تھے پرانے، جنہوں نے ایک صدی پہلے کا دور دیکھا تھا، اور 100 سال, 70 سال, 80 سال قبل اولیاء، صلحاء، صوفیاء، ان کو دیکھا تھا، میں نماز مغرب کے بعد، اوابین کے بعد، فجر اور اشراق کے بعد، ان کے ساتھ بیٹھ کر ان سے پوچھتا تھا، کس کس اللہ والے سے آپ ملے ہیں، ان کے رات دن کے حالات بتائیں، مجھے ایک ہی فکر رہتی تھی، اللہ والوں کے رات دن کیسے بسر ہوتے تھے، تاکہ رات دن ان کے رات دنوں کے رنگ میں بدل جائیں۔ یہ ہے دفاتر عشق و معرفت کا قصہ، ان کتب کو پڑھیں۔ ہاں ایک علم قال ہے، علم قال پڑھنے سے بندے کا فہم کو جلا ملتی ہے، عقل کو جلا ملتی ہے، تبحر آتا ہے، مسائل میں مہارت آتی ہے، مناظرہ آتا ہے، مجادلہ آتا ہے، خطابت آتی ہے، تدریس آتی ہے، علم قال کے پڑھنے سے، مگر حال نہیں بدلتا، حال نہ وہ صرف کے پڑھنے سے نہیں بدلتا، فلسفہ و منطق کے پڑھنے سے نہیں بدلتا، میں سب علوم و فنون کی بات کرتا ہوں، حال نہیں بدلتا، حال بدلتا ہے جب آپ حال والوں کا حال پڑھتے ہیں، حال والوں کا حال جانتے ہیں۔ تو میں نے کہا، یا اچانک جذبہ غیبی بیدار ہو جائے،
یہ کامل کی طویل صحبت آپ کے اندر ایک تدریجی تبدیلی پیدا کر دے، یا دفاتر عشق کی داستانیں پڑھ پڑھ کے مجنو کی کیفیت پیدا ہو جائے۔ اور چوتھی صورت یہ ہوتی ہے کہ بعض اوقات ذوقی اور روحانی دلائل ہوتے ہیں، آدمی وہ بھی پڑھتا پڑھتا، سنتا سنتا، برتتا برتتا، عمل کرتا کرتا ذوقی وجدانی دلائل اور کیفیات پیدا ہو جاتی ہیں، وہ آپ کی رہنمائی کرتی ہیں۔ یہ بھی ریاضت کے ساتھ، طویل محنت کے ساتھ ہوتا ہے۔ ذوقی اور روحانی کیفیات اور دلائل اندر وارد ہوتے ہیں، ان میں سے کوئی صورت ہو، خواہ وہ زبان کال سے مل جائے یا زبان حال سے مل جائے، اس سے اگر روح کو بیداری ہو جائے، تنبہ، روح بیدار ہو جائے، تو تب جا کے روح کو سمجھ آتی ہے، اوہ کیا ہوا، میں تو لٹ گئی۔ ورنہ زندگی بیت جاتی ہے، اپنے حرمان و نقصان کی خبر ہی نہیں ہوتی، وائے ناکامی، متاع کارواں جاتا رہا اور کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا۔ روح اتنی لٹ گئی، نفس نے اتنا مغلوب کر لیا، مدہوش کر دیا، شغل دنیا نے، طلب دنیا نے، منصب نے۔ جب آپ منصب پہ بیٹھتے ہیں، امامت کا منصب ہے، فقاہت کا منصب ہے، علم کا منصب ہے، عالم کا منصب ہے، لیڈر کا منصب ہے، قائد کا منصب ہے، افسری کا منصب ہے، جب آپ منصب پر بیٹھتے ہیں، لوگ ہاتھ چومتے ہیں آپ کے لیے، کھڑے ہوتے ہیں، ایک ایک ہاتھ چومنا آپ کے لیے، لوگوں کا کھڑا ہونا، اگر آپ اس کا دفیہ پہلے سے مضبوط نہیں کر چکے، پہلے سے اپنی مضبوط قلعے کی دیواریں نہیں بنا چکے، تو ایک ایک ایسا طرز عمل آپ کے حجاب غفلت کو بڑھاتا چلا جاتا ہے، بڑھاتا چلا جاتا ہے۔ شعور، روحانی شعور کی آنکھ بند ہوتی چلی جاتی ہے۔ یہ عالم اجسام ہے، یہ اخلاقی رذائل کا عالم ہے، یہ جسم عنصری بھرا پڑا ہے ایسی کثافتوں اور ایسی خسرتوں کے ساتھ، اس کو اس قابل بنانا روح کو کہ وہ اسے اپنے رذائل کی خبر ہو جائے، اپنے ذمائم کی خبر ہو جائے، اپنی بد خواہشات کا اندازہ ہو جائے، اپنی بری شہوات کا اندازہ ہو جائے، بری عادات کا اندازہ ہو جائے، اور عالم بالا کو یاد کر کے پھر وہ بیدار ہو، اس کو جھٹکا لگے، وہ روئے، تب اس کی آواز کوئی سنے گا۔ وہ آواز روح تب دیتی ہے کہ یا تو بندے کا ان چار طریقوں میں سے کسی ایک طریقے سے اس کا قلب قلب بصیر بن جائے، قلب بصیر، بصیرت والا دل بن جائے، یا نفس نفس عبرت گیر ہو جائے، نفس عبرت پکڑنے والا بن جائے، ہر بات سے اس کو عبرت و نصیحت ملے، نفس کے اندر اتنی توجہ آ جائے، پھر اس کا تہذیب اخلاق کی کاوش ہو۔ یہ چاروں چیزیں مل کے ہوتی ہیں، تب جا کے روح کو پتہ چلتا ہے کہ میں کس مقام اعلیٰ پر تھی اور تنزل کر کے کس مقام ادنا پر آ گئی ہوں۔ یہی ذکر سورہ تین میں اللہ پاک نے کیا، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، بڑے احسن تقویم میں انسان کو بنایا تھا، ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر گھٹیا ترین ماحول میں اس کو لوٹا دیا، ہم اسفل سافلین میں رہ رہے ہیں، نفس کے شکنجے میں ہیں، شہوتوں کے شکنجے میں ہیں، ہرس و حوث کے شکنجے میں ہیں، حسد کبر اور حقد کے شکنجے میں ہیں، دنیا پرستی کے شکنجے میں ہیں۔ یاد رکھ لو، میرا امامہ، میرا جبہ، میری اور آپ کی وضاکتہ، ہماری اور آپ کی شکل و صورت، دینی لباس، یہ سارے طور طریقے، منصب، عہدے، یہ حجاب غفلت میں سے ایک حجاب بھی اٹھا نہیں سکتے، بڑھا سکتے ہیں من کی دنیا بدلنے کے لیے۔ نہ ہاتھ میں پکڑی ہوئی تسبیح کام آتی ہے، نہ جبے کبے کام آتے ہیں، نہ وضاکتہ نہ کام آتی ہے، نہ نسب اور حسب کام آتا ہے، من کی دنیا بدلنے کے لیے یہ مجاہدہ چاہیے جس سے روح
خواب غفلت سے بیدار ہو اور نفس کا غلبہ ختم ہو تاکہ روح کی آواز سنائی دے بشنو از نے چوں حکایت می کند. اور یہ کیسے؟ الا الذین آمنوا عملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون. یہ وہ. اب میں کبھی سوچتا ہوں, یہ میں اپنی بات کہہ رہا ہوں, ایک تفریح ہے لگا رہا ہوں, یہ جو عالم بیان کیے یہ تو عالم ناسوت ہے, مادی دنیائے شہادت, عالم اجسام, مگر روح جو تڑپتی ہے وہ عالم ملکوت کے لیے, اس کے اوپر اسماء و صفات الہیہ کے انوار کا عالم, وہ عالم جبروت ہے, اس کے اوپر ذات الہیہ کے انوار کا عالم, وہ عالم لاہوت ہے. مجھے خیال آتا ہے, میں ایک ذوقی بات کہہ رہا ہوں, عالم ملکوت کے لیے, عالم ملکوت کے لیے تڑپتی اور بے چین ہوتی ہوگی زاہدوں کی روح. جو عابد اور زاہد لوگ ہیں, عابد اور زاہد لوگ ہیں, ان کی روح عالم ملکوت کے لیے تڑپتی ہوگی. ہائے ہائے ہائے, اس سے اوپر ایک عالم جبروت ہے جہاں اس محبوب حقیقی کے اسماء و صفات کی تجلیات ہیں. تو عالم جبروت کے لیے عارفوں کی روح تڑپتی ہوگی, عارفوں کی روح, وہ اسے عالم جبروت کی یاد آتی ہوگی. اس سے اوپر ایک عالم لاہوت ہے جہاں اس کی ذات کے جلوے ہیں, اس کے لیے مجھے لگتا ہے کہ صرف عاشقوں کی روح تڑپتی ہوگی. آئے آئے آئے, اس کے لیے عاشقوں کی روح تڑپتی ہوگی. عاشق لوگ وہ ہیں جنہیں نہ جنتوں سے غرض ہے, نہ حور و قصور سے غرض ہے, نہ الحور العین سے غرض ہے, نہ غلمان سے غرض ہے, نہ انہار جنت سے غرض ہے, نہ اجور آخرت سے غرض ہے, نہ درجات و مراتب سے غرض ہے. عاشق لوگ وہ ہیں جو کہتے ہیں وس دے ہا سے تے وس دے نا سے, تیری جھوک دیا سے پاسے. آیا وہ عاشق کہتے ہیں مولا کبھی تیرے قرب کی بستی میں بستے تھے, وس دے ہا سے تیرے قرب میں بستے تھے, تے وس دے نا سے تجھ سے بچھڑتے نہ تھے, تیری جھوک دیا سے پاسے, ہر وقت ہمارے پھیرے تیرے عالم لاہوت میں رہتے تھے, اور تڑپتے تھے کان دل کے کان کہ صدا سنائی دے جب تو نے میٹھی میٹھی آواز میں کہا تھا الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. تو روحوں نے جواب دیا تھا قالو بلا, سنیا کیوں نہیں. ہائے ہائے, وہ روحوں کے کان ترستے ہیں پھر سے الست بربکم کی میٹھی آواز سننے کو. تو عاشقوں کی روح لاہوت کو ترستی ہوگی, عارفوں کی روح جبروت کو ترستی ہوگی, زاہدوں کی روح ملکوت کو ترستی ہوگی. الغرض روح سے جو بھی نغمہ ہجر و فراق اور جو بھی دکھ درد کی آواز نکلے, مولانا روم کہتے ہیں اس کی آواز کو سنو, کہتی کیا ہے. کہ جو کہتی کیا ہے اس کو کہتے ہیں یقظا, بیدار ہونا. اور لوگوں بات آگے چل ہی نہیں سکتی جب تک بیداری نہ ہو. ہم تو حالت نیند میں ہیں, ہم تو حالت خواب میں ہیں. یہ 10 دن آپ کو غفلت کی نیند سے بیدار کرنے کی ایک کوشش ہے, ایک کوشش ہے کہ غفلت کی نیند سے سن سن کے ہر رات جھٹکے لگے, اور شاید 10 راتوں کی محنت سے یکایک آنکھ کھل جائے. ہوتا کیا ہے, جب آپ نیند میں ہوتے ہیں تو خواب دیکھتے ہیں, اور خواب میں نئی دنیا ہوتی ہے, آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ سب کچھ سچ ہے. اسی طرح دنیا میں ہم حالت نیند میں ہیں, اور جو کچھ ہو رہا جس کے لیے ہم مارے مارے پھر رہے ہیں, تباہ ہو رہے ہیں, ہلاک ہو رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ سچ ہے. 10 دن کی اس بستی اعتکاف کی کوشش یہ ہے کہ کوشش کرتے کرتے
शायद एक झटका लगे और यकज़ा आ जाए, बेदारी आ जाए। और जब बंदा नींद से बेदार होता है, अचानक बेदार होता है, तो उसको खबर होती है, ओहो मैं तो बिस्तर पे सोया था, ये नींद थी, असल दुनिया तो ये है। इस बेदारी की कोशिश, ये हाल तो आम सालहीन की रूहों का हाल है। मैंने कहा ना सालहीन का, यानी जाहिदों की रूह, आरिफों की रूह और आशिकों की रूह, ये उन सालहीन की, नेक लोगों की, औलिया अल्लाह वालों की रूहों का हाल है। हालांकि अंबिया और मुरसलीन, उनकी रूहों का तनज़ुल नहीं होता दर्जे में, वो मुलव्वस नहीं होती दुनिया के मशागिल और हालात में। उनकी रूहों का ताल्लुक मलकूत से, जबरूत से, लाहूत से और ज़ात हक से कायम और दायम रहता है। मगर उसके बावजूद वो जो ज़ाहरी माहौल में वो ख़ुद को बिछड़ा हुआ पाते हैं, जब अपने फरीज़ रिसालत ख़त्म कर लेते हैं तो तलबगार होते हैं, मौला जो ड्यूटी तूने लगाई थी पूरी हो गई, अब अपने पास बुला ले। हदीस पाक में आता है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मिंबर पे बैठे अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं, कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक शख्स को अल्लाह ने इख्तियार दिया मिंबर पे बैठे, फजाला सअला अल मिंबर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फ़काला इन्न अब्दन खय्यरहुल्लाहु तआला बैन अन युतियहु मिन ज़हरति दुनिया मा शा बैन मा इंदहु फख्तार मा इंदहु। आका अलैहिस्सलाम ने मिंबर पे फरमाया, लोगो एक बंदा है, उसको अल्लाह ने इख्तियार दिया, पैगाम भेजा, मेरे प्यारे बंदे तुझे इख्तियार है, जो कुछ इस दुनिया में है आप चाहे तो इसी को इंजॉय करें, जो चाहते हैं आपको मिल जाए, और अगर चाहें तो जो मेरे पास ऊपर रखा है इंतज़ार में उसके लिए आ जाएं। तो उस बंदे ने जो मौला के पास था उसको इख्तियार कर लिया। सहाबा कराम बाद में रो पड़े, वो समझ गए कि आका अलैहिस्सलाम का वापसी के सफ़र का वक्त आ गया है। नबी की रूह, किसी नबी की रूह उन अहवाल में मुलव्वस नहीं होती जो आम इंसानों की होती है, वो ज़मीन पे रह के, फर्श पे रह के भी अर्श के हाल में होते हैं, मगर फिर भी जब उन्हें वक्त मिलता है तो वो उस असल वतन की तरफ लौट के जाना चाहते हैं, असल वतन की तरफ लौट के जाना चाहते हैं। इस वजह से बहुत से औलिया ने ये बात कही, और तसव्वुफ की और मारिफत की जितनी किताबें हैं वो आगाज़ भी इसी बेदारी के मज़मून से करती हैं। मनाज़िल उस्साइरीन में शेखुल इस्लाम अब्दुल्ला अल-हरबी, उन्होंने भी यहीं से शुरू किया, तनब्बुह से। ये जो लफ्ज़ है जो मौलाना रूम कहती हैं, बिश्नो अज़ने, सुनो, बांसुरी क्या कहती है, क्या हिकायत बयान करती है, अपनी किन किन जुदाइयों का शिकवा करती है, सुनो। ये जो लफ्ज़ है सुनो, ये जो पहला लफ्ज़ है, ये तसव्वुफ़ और सुलूक और मारिफत की कुतुब का पहला बाब है, पहला बाब मौलाना रूम का पहला लफ्ज़ बिश्नो, ये तसव्वुफ़ और मारिफत के सफ़र का पहला कदम। इसको कहते हैं तनब्बुह, इसको तंबीह भी कहते हैं, इसको इंतबाह भी कहते हैं, इसे यकज़ा भी कहते हैं, यकज़ा, इसको तयक्कुस भी कहते हैं, इसको आम जुबान में बेदारी कहते हैं। बस ये बेदारी होगी, गफलत की नींद से आँख खुलेगी, तो फिर एक लफ्ज़ तसव्वुफ़ में इस्तेमाल होता है, कौमा, कौमा, यानी जब बंदा बेदार होता है तो उसके बाद बिस्तर से खड़ा होता है, वो कहते हैं बिश्नो अज़ने, ऐ बंदे सुन, तू आवाज़ सुनेगा तो बेचैन होगा, बेचैन होगा, तुझे अपने नुकसान की खबर होगी, खसारे की खबर होगी, जब खसारे की खबर होगी तो तुझे तशवीश होगी कि मेरा ये खसारा कैसे पूरा हो, इस नुकसान की तलाफी कैसे हो, जब तलाफी की तरफ ध्यान जाएगा तो तू खड़ा हो जाएगा, जब खड़ा होगा तो सफ़र पे चल पड़ेगा, सफ़र शुरू करेगा तो मंजिलें कटेंगी।
یہ قومہ اور سیر اللہ اللہ کی طرف سفر اس کا آغاز بشنو سے ہوتا ہے. یہ سفر اگر ہو جائے یہ سفر تو شروع ہو جائے بیداری سے, روح کی آواز کو سننے کی توفیق نصیب ہو جائے تو پھر بندہ آگے منزلیں طے کرتا ہے. اس بیداری کے نتیجے میں بندہ اپنے نقصان کو پہچانتا ہے, مطالعہ کرتا ہے کہ میں نے کیا کیا خطا کی ہے, اپنا حساب و کتاب کرتا ہے, اپنے نقصان خسارے کا جائزہ لیتا ہے, پھر اس سے کیا کیا خطرات پیدا ہو چکے ہیں, کیا کیا ڈینجرز پیدا ہو چکے ہیں, پھر ان کا جائزہ لیتا ہے, پھر ان خطرات سے تدارک کا راستہ سوچتا ہے, بچاؤ کی تدبیر کیا ہے. جب بچاؤ کی تدبیر سوچتا ہے تو پھر نجات پا جانے اور بالآخر مولا کے قریب ہو جانے کی تدبیر کرتا ہے. یہ پانچ سٹیپ ہیں, یہ بیداری کے بعد یہ پانچ مرحلے ہیں. جب یہ مرحلے بندہ پورا نہ کرے, فقط آرزو کرتا رہے, خواہش کرتا رہے, عقیدت رکھتا رہے, تو دوستو محض خواہش اور عقیدت سے مرحلے طے نہیں ہوتے. عقیدت اچھی بات ہے, نیک خواہش نیک بات ہے, مگر اس کی کچھ شرائط ہیں. اولیاء نے, صوفیاء نے جیسے بشنو ازنے کہا کہ سنو, اور سننے کا مطلب ہے بھائی نیند سے بیدار ہوگے تو سنو گے. نیند, گہری نیند میں سویا ہوا کیا سنے گا. ادھر کینیڈا میں ہمارے ہاں ڈیوٹی پر آتا ہے ایک صحبہ, وہ رات کو ڈیوٹی دینے آتا ہے سیکیورٹی کی اور سوتا ہے. اس کے کان پر آواز رکھ کے آپ ڈھول بجاتے رہیں تو نیند سے بیدار نہیں ہوتا, اس کی اتنی گہری نیند ہے. میں نے ایسے لوگوں کی نیند زندگی میں دیکھی ہے, ان پر بالٹی پانی کی بھر کے گراتے تھے تو جاگتے تھے, گلا بیٹھ جائے وہ نیند سے بیدار ہی نہیں ہوتے. اگر اتنی گہری نیند ہے تو روح چیختی رہے, اور مولانا روم کہتے رہے بشنو ازنے بشنو ازنے, بندہ بیدار ہوگا تو روح کی چیخ و پکار سنے گا. تو روح کی آواز, روح کی حکایت اور روح کی شکایت, اور عالم بالا اور قرب الہی کی کہانی سننے کے لیے ضروری ہے کہ بندہ بیدار ہو. یہ 10 دن کی جو بستی ہے, لوگوں اس سے فائدہ اٹھاؤ, اس سے کوشش کرو کہ بیداری کا سامان نصیب ہو سکے. اولیاء اور صوفیاء کہتے ہیں کہ بیداری کے لیے ضروری ہے سماع العلم. بندہ اہل علم, وہ اہل علم جس کا علم نافع ہے, جس کا علم عمل صالح پر قائم ہے, جس کے علم میں نور ہے, اس نور والے علم کا سماع کرے. اس علم کا نہیں جس سے جھگڑے پیدا ہوں, جس سے فتنے پیدا ہوں, جس سے اندھیرا پیدا ہو, اس علم سے کچھ حاصل نہیں. نور والے علم کا سماع کرے. علم جب تک نہیں لے گا اس وقت تک بیداری کی طرف نہیں جائیں گے. آپ کو غفلت کی نیند اور بیداری کا فرق ہی سمجھ نہ آئے. لہذا صحبت تلاش کرنے کے لیے, نسبت و ارادت کے لیے, تعلق اور سنگت اور رفاقت کے لیے جب بندے جڑتے ہیں تو ضروری ہے جڑیں, مگر ان سے جڑیں جہاں سے نور والا علم نصیب ہو. جس کے پاس جہالت کی ظلمت ہے وہ آپ کو نور کا علم کہا دے گا. حتیٰ کہ کسی کے پاس علم ہے عمل صالح نہیں, اس کا علم آپ کو بھی اندھیرا دے گا. تو سماع کرے اس علم کا جس علم میں نور ہے اور آپ کو بھی نور ملے. اس کے بعد حرمات الہیہ جو اللہ کی حدیں, اللہ کے عوامر, اللہ کے نواہی, اللہ کے احکام, شریعت محمدی اور سنت محمدی, اس کا احترام پیدا ہو, اس پر عمل درآمد کی رغبت پیدا ہو, اس کے لیے طبیعت میں ذوق پیدا ہو. پھر اس کے پاس جاؤ جو تمہارے اندر ایک ایسی آگ لگائے کہ ذوق پیدا ہو, شوق پیدا ہو. اور تیسری چیز صحبت صالحین, صالحین کی, اللہ والوں کی صحبت اختیار کرو. اور جو صالحین کی صحبت, وہ اس لیے کہ اگر تنہا رہے گا بندہ, تنہا, تو آقا علیہ السلام نے فرمایا تنہا فرد کو شیطان جھپٹ لیتا ہے. تنہا رہ کر بڑا مشکل ہے شیطان کے حملوں اور ہیلوں سے بچنا. اس لیے فرمایا علیکم بالجماعہ, اجتماعیت میں آؤ, کسی کے ساتھ جڑو.
एक से दो बनो, दो से तीन, तीन से पांच, दस पंद्रह, जब आप इज्तिमाइयत से मुंसलिक होंगे और उस इज्तिमाइयत से नूर मिलता है, इल्म मिलता है और हाजिर मौजूद से बेरगबती मिलती है, तो उस जमात से जुड़कर आपकी हिफाजत होगी। और जमात से जुड़ने के साथ जिससे जुड़े उसकी सिर्फ हिस्सी सोबत नहीं और कागज़ की रफाकत नहीं, उसकी मुताबात करें, मुताबात करें, उसके नक्शे कदम पे चलें, उसकी नसीहत पर अमल करें। जिस राह वो चलता है आप उस राह पे चलें, जो राह वो दिखाता है उसी राह को इख्तियार करें। अगर ज़िंदगी में अमलन मुताबात न हो, अमलन मुताबात न हो, तो ज़ाहरी सोबत से फ़ायदा नहीं होता। ज़ाहरी सोबत एक बरकत ज़रूर देती है, ज़ियारत एक बरकत ज़रूर देती है, ताल्लुक़ व संगत एक बरकत ज़रूर देती है, मगर चाहें कि आपका हाल बदल जाए, आपकी ज़िंदगी में इनकलाब आ जाए, उस इनकलाब के लिए जब आप सोबत पहचान लें तो सोबत को मुताबात के साथ जोड़ें। सोबत को यानी रफाकत को, संगत को मुताबात के साथ जोड़ें, पैरवी के साथ जोड़ें। इसलिए अल्लाह पाक ने फरमाया, मेरे महबूब इनसे कह दो, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, अगर अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरे मुस्तफ़ा की मुताबात करो। यानी मोहब्बत, रफाकत और संगत और मुताबात को जोड़ना होता है। पहले सोबत की पहचान करो, मैंने आपको सारी बात बता दी। जब पहचान हो जाए तो सोबत से मोहब्बत करो, और खाली मोहब्बत नहीं, उससे अज्र होगा, हाल नहीं बदलेगा। सोबत को, मोहब्बत को मुताबात के साथ जोड़ो, कोशिश करो, उस मुताबात में मेहनत करो, रियाजत करो, मुजाहदा करो। जब ये चीज़ करेंगे तो इस सोबत से फिर फैज़ मिलेगा, इस सोबत का एक नतीजा मिलेगा, इस सोबत से खैरात मिलेगी, और ये सोबत फिर आपको फ़ायदा देगी और आपके हालात के बदलने में मदद देगी। इस पर मैं ख़त्म करते हुए शेर सुना दूँ, ये जो मज़मून, इस पे मौलाना रूम कहते हैं, मन बहर जमईयत नाला शुदम जुफ्त खुशहाल लाओ बदहाला शुदम। फिर कहते हैं, हर कसे अज जन्न खुद शुद्ध यार मन वज़्दूने मन जुस जसरार मन सिर मन अजना लाए मन दूर ने लेक चश्मो गोशरा नूर ने तंज जानो जाज तन मस्तूर ने कसरा दीद जान दस्तूर ने। इन चार शेरों का सिर्फ तर्जमा बयान करके आज की नशिस्त ख़त्म करते हैं। इसलिए सुनाया था कि आपके दिल के गानों कानों में ये पैगाम गूंजता रहे, कल इसका मज़मून बयान करेंगे। रूह कहती है कि मैं हर किस्म के लोगों की सोबत व इज्तिमा में रोई हूँ। जो मजलिस मिली, जो सोबत मिली, जो इज्तिमा मिला, हर जगह रोई हूँ।
اچھے احوال والے لوگوں کی مجلس میں بھی جا کے روئی اور بدحال لوگوں کے ساتھ بھی رہی اور وہاں بھی روئی ہوں. ہر شخص نے میرا رونا سنا مگر اپنی سمجھ بوجھ اور اپنے خیال اور دانش کے مطابق میرا دوست بنا. مگر حقیقت یہ ہے کہ میرے اندر اصل دکھ کیا تھا, میرا درد کیا تھا, میرے رونے میں راز کیا تھا, کسی نے میرے اصل راز کی جستجو نہ کی. پھر روح کہتی ہے تیرا راز میرے نالے سے, آہ و فغاں سے, میرے رونے سے دور نہیں ہے, لیکن آنکھ اور کان کو وہ نور حاصل نہیں کہ میرے دکھ کو دیکھ سکے. اور پھر مولانا روم کہتے ہیں بدن روح سے دور نہیں اور روح بدن سے دور نہیں, بہت قریب ہے بدن اور روح مگر باوجود قریب ہونے کے کسی کا بدن اپنی روح کو دیکھ نہیں سکتا. دستور نہیں ہے کہ بدن روح کو دیکھے. یہ ساری بات کر کے بتانا چاہتے ہیں کہ میں ہر جگہ آہ و فغاں کر چکی مگر میرے راز کو کوئی نہیں سمجھا. اس راز کو کوئی نہیں سمجھا, کیوں نہیں سمجھا, اس کا ذکر انشاءاللہ تعالی کل کی نشست میں شروع کریں گے. وما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.